अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर मोहम्मद ख़ावर नज़ीर, लाहौर से, पाकिस्तान से। और मेरे साथ हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त भाई डॉक्टर ज़ीशान साहब, अमेरिका से साइकेट्रिस्ट हैं वहाँ पे, इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ीशान। जी, अस्सलाम वालेकुम ख़ावर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का। और आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर। और ब्रीफ इंट्रोडक्शन का, मेरा नाम मोहम्मद ज़ीशान है। मैंने निश्तर मेडिकल कॉलेज से MBBS किया और उसके बाद 2017 में मैंने न्यूयॉर्क से अपनी साइकाइट्री की रेजिडेंसी कंप्लीट की। और फिर उसके बाद 2 साल की बच्चों की जो नफ्सियात है उसमें स्पेशलाइजेशन की है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से। और मेरा इंटरेस्ट था छोटे बच्चों में, और लाइक जो 1 साल से कम या जो 2 से 3 साल की एज के, और पेरेंटिंग में। तो उस इंटरेस्ट की वजह से फिर मैंने 2 साल की फर्दर स्पेशलाइजेशन की है छोटे बच्चों में, और बच्चे और माँ और बाप का ताल्लुक कैसे बेहतर किया जाए। और अभी मैं एज असिस्टेंट प्रोफेसर काम कर रहा हूँ यहाँ रटगर्स यूनिवर्सिटी है न्यू जर्सी US में, जहाँ पर मैं एक्टिवली टीच भी कर रहा हूँ रेजिडेंट्स को, मेडिकल स्टूडेंट्स को। और पाकिस्तान में भी मैं काफ़ी ज़्यादा, मैंने पिछले साल फर्स्ट इन्फेंट की ट्रेनिंग शुरू की है पाकिस्तान में। और इसके अलावा मैं काफ़ी मेंटरिंग करता हूँ मेडिकल स्टूडेंट्स की या रेजिडेंट्स की के जो US में अप्लाई करना चाहते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया अगेन इनवाइट करने का। माशाल्लाह जी। और हार्वर्ड के हवाले से आपने माशाल्लाह वहाँ से एजुकेशन ली है। हार्वर्ड में जाना और देखना लोगों का ड्रीम होता है, तो यू आर वेरी लकी। और वी आर ऑनर्ड के हम आपसे बात कर रहे हैं आज। नहीं, बहुत शुक्रिया। आई थिंक इट वाज डेफिनेटली एन प्लेयर के वहाँ पे एडमिशन हुआ, और मुझे अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा किया जाए उतना कम जी। दूसरा हम डॉक्टर ज़ीशान अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। डॉक्टर ज़ीशान, बीइंग अ स्किन स्पेशलिस्ट, हमारे यहाँ जो आजकल पेशेंट आ रहे हैं उनके प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। जो रूटीन के उनके सिम्टम्स थे, स्ट्रेस की वजह से, कोरोना की वजह से उनके सिम्टम्स बहुत ज़्यादा आ गए हैं। और ऐसे पेशेंट जो पहले ही स्ट्रेस के पेशेंट थे या उनके प्री एग्जिस्टिंग डिसऑर्डर थे, उनमें स्किन की कॉम्प्लिकेशन या स्किन की प्रॉब्लम या कंडीशंस बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो स्ट्रेस का फिनोमेनन चल रहा है, इसमें हम लोग इस चीज़ को कैसे मैनेज करें, अपने आप को कैसे बेहतर करें? बीइंग अ साइकियाट्रिस्ट, आप इस पे क्या सजेस्ट करेंगे हमें? आई थिंक काफ़ी इम्पोर्टेंट सवाल है कि आजकल डेफिनेटली ये जो कोविड और कोरोना ने तो तकरीबन पूरी दुनिया में ही एक हलचल मचाई हुई है। और हम एज अ साइकाइट्रिस्ट काफ़ी ज़्यादा मतलब देख रहे हैं, आइदर मतलब डर्माटोलॉजिस्ट के हवाले से हों, इवन GI गैस्ट्रोएंटरोलॉजी के हवाले से हों, कार्डियक के हवाले से हों, काफ़ी सारे सिम्टम जो हैं। और स्पेशली जो लोग जिससे आपने बताया कि जिनको पहले से कुछ एंजाइटी या स्ट्रेस की अलामात हैं, तो वो इवन ज़्यादा प्रोन होते हैं कि वो इस तरह के सिम्टम्स मैनिफेस्ट करें। और एंजाइटी में, डिप्रेशन में, ये एक बड़ी कॉमन सिम्टम होती है कि बॉडी पे, मतलब इंसान को ये फील होता है कि मेरा दिल बैठ रहा है, या मेरी स्किन पे कुछ हो रहा है, या जो है ना, मुझे कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो कुछ चीजें जो मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूंगा कि ये जो रिस्पांस जितने भी आ रहे हैं, ये एक नॉर्मल रिस्पांस है। तो कुछ जब भी कोई स्ट्रेस, क्योंकि हमने कभी भी मतलब इस तरह का बड़ा स्ट्रेसफुल रिस्पांस देखा नहीं है, ठीक है, लेकिन बॉडी तैयार होती है स्ट्रेसफुल रिस्पांस को झेलने के लिए। तो बॉडी का ये नॉर्मल रिस्पांस है कि जब भी इतना स्ट्रेसफुल सिचुएशन आती है। लेकिन इसमें जो सबसे अहम चीज है कि ये डिफरेंशिएट करना कि क्या नॉर्मल रिस्पांस है, लाइक क्या एक नॉर्मल लाइक रोजमर्रा की एंजाइटी है, या रोजमर्रा की सैडनेस है, या ये वाकई में एक सीरियस डिप्रेशन है, ये एंजाइटी है। तो वो चीज जो है ना, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है डिफरेंशिएट करना। और सिंपल चीजें ये होती हैं कि अगर आपको थोड़ी बहुत उदासी हो रही है, थोड़ी बहुत एंजाइटी हो रही है, और उसकी वजह से, लेकिन उसके बावजूद आप रोजमर्रा का काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये सिचुएशनल है। और इंशाल्लाह जब ये सिचुएशन खत्म हो जाएगी तो इंशाल्लाह ये चीजें बेहतर हो जाएंगी। लेकिन अगर वो इतनी ज्यादा है, और खुदा ना खास्ता अगर पहले से भी है, ये ऐसे ही है जिस तरह एक पेशेंट चेस्ट पेन के साथ आता है, अगर तो उसको पहले से हिस्ट्री है हार्ट अटैक की, ठीक है ना, तो वो अब स्ट्रेस की वजह से उससे और ज्यादा प्रोन हो जाएगा वो हार्ट अटैक का। लेकिन अगर में ऐसी हिस्ट्री नहीं है, जो कि हमारे काफी सारे ऐसे लोग हैं कि जिनमें मतलब वो हेल्थी थे इससे पहले,
تو ان میں یہ صرف وقتی علامات ہیں اور انشاءاللہ یہ بہتر ہو جائیں گے. جی اچھا ڈاکٹر ذیشان، آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ اب ظاہر ہے یہ کنڈیشن ہے اور یہ وقتی ہے، لیکن چونکہ یہ تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے اور آپ انٹرنیشنل میڈیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسٹریسڈ لوگ ہیں وہ انفارچونیٹلی سوسائڈ، تب بھی ہم نے کچھ خبریں دیکھی، ڈومیسٹک ابیوز کی بھی خبریں دیکھی ہم نے، فزیکل وائلنس کی خبریں بھی دیکھی. یہ ہمارے ہاں بھی آپ بینگ پاکستانی ریلیٹ کر سکتے ہیں کسی حد تک. پہلے لوگ گھروں میں رہتے تھے اور پھر باہر کام پہ چلے جاتے تھے اور پھر گھر آتے تھے. اب 24 آورس پوری فیملی گھر پہ ہے اور فائنینشلی بھی بعض لوگ سفر کر رہے ہیں، ان کے بزنسز بند ہیں. تو اس سارے سینیریو میں ہم ان کو کیا ٹپس یا کیا گائیڈ لائنز دے سکتے ہیں کہ وہ اس سے نکل سکیں یا اپنے آپ کو مینیج کر سکیں؟ خیر بھائی، یہ واقعی آپ نے کافی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ پاکستان میں بھی، ایون امریکہ میں بھی مطلب یہ وائلنس کا، ڈومیسٹک وائلنس، ابیوز اور اسٹریس، اینگزائٹی بہت زیادہ ہو گئی ہے، مطلب بچوں میں بھی بڑوں میں بھی. اب پہلی بات تو یہ کہ یہ ایسا ہو کیوں رہا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم بات کریں کیا کیا جو ہے نا پریکٹیکل ٹپس ہیں. ایسا ہو کیوں رہا ہے، مطلب اس میں یہ ہے کہ اگر یہ آپ میرا ہاتھ دیکھیں تو اگر میں دماغ کو 2 حصے میں ڈیوائڈ کروں، ٹھیک ہے، ایک اوپر والا حصہ اور ایک نیچے والا حصہ، تو اگر یہ میری انگلیاں میں کہوں یہ میرا اوپر والا حصہ ہے جو میرا سیریبرل کارٹیکس ہے، اور یہ جو میری پام ہے اور یہ میرا انگوٹھا جو ہے یہ میرا نیچے والا حصہ ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ جب بھی اسٹریسفل رسپانس ہوتا ہے نا، تو یہ والا جو نیچے والا حصہ ہوتا ہے جس کو ہم امیگڈلا یا فیئر سینٹر کہتے ہیں، وہ بہت زیادہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اتنا زیادہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے کہ جو برین کا وہ حصہ ہے جس نے یہ بتانا ہوتا ہے کہ غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے، کتنی کس سے بات کرنی ہے، کب بات کرنی ہے، وہ حصہ جو ہے وہ کام پراپر طریقے سے نہیں کر رہا ہوتا. ٹھیک ہے، تو کیونکہ یہ نیچے والا حصہ اتنا زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ ساری جو ہے نا فرسٹریشن، اینگر، اریٹیبلٹی، سلیپ میں ایشو، موڈ چینجز، اور گھر میں جو ہے نا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائی یا سمجھنا، یہ ساری چیزیں اس وجہ سے آ رہی ہیں. اب سوال یہ کہ ایسے کیا پریکٹیکل ٹپس ہیں کہ ہم اپنا یہ اوپر والا حصہ جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کریں. بہت سمپل چیزیں ہیں. ایک فنومنا ہم سائیکائٹری میں بولتے ہیں نیم اٹ ٹو ٹیم اٹ. نیم اٹ ٹو ٹیم اٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو فیلنگز ہیں، ٹھیک ہے نا، اگر ہم اس کو نام دے دیں، ٹھیک ہے نا، کہ مجھے غصہ ہے، ٹھیک ہے، یا مجھے اداسی ہے، تو اس نام دینے سے یہ اوپر والا حصہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اب ایز اے فزیشین ہیں یا آپ ایک بھائی ہیں یا ماں ہیں، باپ ہیں، اب آپ کے پاس بچہ، بھائی، کوئی بھی مریض آتا ہے، وہ آپ کو غصے کا اظہار کرتا ہے، تو کافی کامن یہ فنومنا یہ ہوتا ہے کہ جیسے اب مریض ہے یا فیملی ممبر ہے، اس کا نیچے والا حصہ ایکٹیو ہوتا ہے، اور جب وہ آپ سے اس طرح کی بات کرتا ہے تو آپ کا بھی جو برین کا جو نیچے والا حصہ ہے وہ آپ کا بھی وہ والا ایکٹیو ہو جاتا ہے. تو ایز اے فزیشین، ایز اے فیملی ممبر، ایز اے فرینڈ، سب سے پہلے ہم نے اپنے آپ کو یہ یاد دہانت کرانی ہے کہ نو میٹر کہ کتنا زیادہ اگلا بندہ پریشان ہے یا غصے میں ہے، میں نے اپنے آپ کو کام رکھنا ہے. تو دیٹ از ون اسٹیپ. سیکنڈ اسٹیپ یہ ہے کہ ہمارے ہاں امریکہ میں بھی، یہاں پر پاکستان میں بھی، ہر جگہ یہ ایک بڑا ایک کامن ہے کہ جیسے کوئی بندہ کوئی چیز بتاتا ہے ہم اس کو سولوشن بتانا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا، اچھا میرے دوست کے ساتھ یہ ہوا تو اس نے یہ کیا، یہ کر لو، وہ یہ تو کوئی بات نہیں، کم از کم جو ہے نا وہ تم ویسے تو ہیلتھی ہو. تو ہم چیزوں کو ہم بولتے ہیں سلور لائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اس کو حل کرنے کی یا اس کو منیمائز کرنے کی، ہماری انٹینشنز ٹھیک ہوتی ہیں کہ ہم اپنے دوست کو یا پیشنٹ کو اچھا فیل کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اب یہ جو اوپر والا حصہ ہے، اگین پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے خود اپنے آپ کو کام رکھنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ جمپ کریں کہ یار یہ کر لو یا وہ کر لو، آپ اس کی ویلیڈیٹ کریں اس کی فیلنگز کو. اگر وہ غصے میں لگ رہا ہے آپ اس کو بولو کہ یار آپ کافی غصے میں لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اگر وہ اداس لگ رہا ہے آپ اس کو بولو. آپ یو ول بی سرپرائز کہ کتنی دفعہ ہم لوگ غصے میں ہوتے ہیں تو ہم مطلب زور سے بات کرنا شروع کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہتے، لیبل نہیں کرتے کہ یار میں اس وقت غصے کی حالت میں ہوں. ٹھیک ہے، تو اس کی جو فیلنگز ہیں اس کو ویلیڈیٹ کرنا، وہ آپ کے اوپر والا حصے کو ایکٹیویٹ کرے گا. تیسری بات یہ ہے کہ ہم اس کو ایک ٹرم بولتے ہیں کولیبوریٹو ایکسپلوریشن، کہ اس کی زندگی میں چل کیا رہا ہے، انسٹیڈ آف ایزیومنگ کہ یار یہ تو جو ہے نا وہ شاید اس وجہ سے پریشان ہے یا اس وجہ سے پریشان ہے، شاید اس کی جاب نہیں ہے، شاید. تو ایزیوم کرنے کی بجائے اس سے پوچھیں کہ یار کیا چل رہا ہے آج، تمہارا دن کیا ہے، کیسا گزرا، اور پھر اس کے بعد سولوشن دیں. ٹھیک ہے، تو 4 چیزیں ہیں. ایک تو پہلی بات تو یہ کہ آپ نے خود کام رہنا ہے، اس کی فیلنگز کو ویلیڈیٹ کرنا ہے،
उसके साथ बैठ के उसकी जिंदगी को समझने की कोशिश करनी है, ना कि सिर्फ उसके गुस्से को या उसके सैडनेस को। मतलब उसकी जिंदगी में कौन उसका बहन भाई कौन है, उसकी हैबिट्स क्या हैं, कौन सी चीजें उसको गुस्से में लाती हैं, कौन सी उसको काम रखती हैं, और फिर उसको कुछ सोल्यूशन देना है। उसके अलावा जो और चीजें हैं कि अपनी जो रूटीन है वो मेंटेन रखनी है। मतलब आई नो कि अब घर में सब लोग हैं, अब टीवी भी हर टाइम चल रहा है और नींद की रूटीन भी, या खाना पीना भी ऊपर नीचे हुआ है, तो उस रूटीन को सॉरी जो मैं आपकी बात करना चाहूँ, मेंटेन रखना है। जी जी हाँ डॉक्टर जिशान, मैं बात आपकी काट रहा हूँ। नहीं नहीं रूटीन के हवाले से आपने जो बात, हमारे यहाँ तो जब से ये लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है, लोग सारी सारी रात टीवी देखते रहते हैं, वो ड्रामे चल रहे हैं, सीरियल्स देखते हैं, और फिर वो दिन को सोते हैं। तो रूटीन इज क्वाइट डिस्टर्ब, और आपका ये बड़ा अच्छा वैलिड पॉइंट है। इसको कैसे हम करें दोबारा, क्योंकि लोग कहते हैं कि हमने काम पे तो जाना नहीं है, छुट्टियां हैं, तो वो रूटीन वाला मामला कैसे करें, हाँ बिल्कुल। आई ये थिंक कितना इम्पोर्टेंट है? हाँ जी, लोगों को ये समझाना कि आपका ब्रेन में एक क्लॉक होता है, ठीक है, जिस तरह घड़ी है ना, तो इस तरह ब्रेन में भी एक क्लॉक सेट हुआ होता है, ठीक है, जो जिंदगी में एक वो हिसाब से चल रहा होता है कि उसमें मतलब रात को सोना है, दिन में उठना है। तो अगर वो इतना सडनली चेंज हो जाए ना, तो उस क्लॉक के चेंज होने के ब्रेन को वो चीज अच्छी नहीं लगती, उसकी वजह से गुस्सा भी आता है, चिड़चिड़ापन भी होता है, उससे वो नींद की क्वालिटी भी पूरी नहीं होती, उससे भूख भी मुतासर होती है, उससे आपस का रिलेशनशिप भी मुतासर होता है। और सबसे ज्यादा जो हम चीज देख रहे हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान में तो स्पेशली एक कंबाइंड फैमिली सिस्टम है, ठीक है, बड़े तो चलो वो टीवी देखते रहेंगे, लेकिन बच्चे सो जाते हैं, ठीक है, चलो बच्चे रूटीन में 9 बजे सोते हैं, लेकिन अब 1 बजे सो जाएंगे, लेकिन बच्चे तो सुबह उठ जाएंगे 9-10 बजे। तो उन बच्चों का फिर वो बच्चों से ऊंची आवाज में बात करना, वो सारी चीजें जो है ना, इसलिए जरूरी ये है कि ठीक है 1-2 घंटे की खैर है, ठीक है, लेकिन अपने आप को, अपने दिमाग को यही कहें कि ठीक है मेरी जॉब नहीं है, मेरे पास कोई एक्टिविटीज नहीं है, लेकिन मेरी अपनी बॉडी के लिए, मेरे जिनसे मैं मतलब जो मेरे घर वाले हैं उनकी बेहतर तालीम और तरबियत के लिए, मेरा जो है ना वो माइंड और फिजिकली एक्टिव होना जरूरी है। और वो उसी वक्त होगा कि जब मैं सोऊंगा पूरे टाइम पे, खाऊंगा प्रॉपरली, और जो है ना वो ठीक है, नेगेटिविटी भी है, लेकिन पॉजिटिव एक्सपेक्ट को भी सोचूंगा। जी खबर भाई। जी, बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर ज़ीशान, बड़े अच्छे तरीके से आपने एलेबोरेट किया। मैं दोबारा उसी पॉइंट पे आऊँगा कि आपने पहले बताया कि पेशेंट जो है स्ट्रेस की वजह से ओवर रिएक्ट कर रहे हैं, आम लोग भी ओवर रिएक्ट कर रहे हैं, और हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, उनसे डिस्कस करने की ज़रूरत है। मैंने ये देखा है कि जब भी कोई भी हमारी फैमिली में या फ्रेंड्स में कोई इस तरह को ओवर रिएक्ट करता है, तो हम बजाय इसके कि उसकी हेल्प करें, जनरली हम उसके बारे में उसे जज करते हैं, एक राय काम कर लेते हैं, और उसको एक स्टिग्मा दे देती है कि ये शायद पागल है ना, ये पागल है, बिल्कुल तो ऐसे। इससे बात करने का कोई फायदा नहीं है। तो ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट दिया कि हमें बेसिकली बजाय इसके कि उसे लेबल कर दें किसी चीज़ पे, और उसको अंडरस्टैंड करें, उसकी प्रॉब्लम को डिस्कस करें, ताकि हम एक्चुअल रूट काज पे चले जाएं, इसी तरह उसकी हेल्प हो सकती है। राइट जी बिल्कुल। और एक फिनोमेना जो है ना काफी ज्यादा हेल्पफुल होता है कि जब भी आप अपने आप को ये समझें कि जब भी कोई आपका दोस्त आता है, या आपका पेशेंट आता है, या आपका बेटा बेटी या बहन भाई आता है, तो यू कैन थिंक योर सेल्फ एज अ ब्रिज टू कामनेस। ठीक है, ब्रिज टू कामनेस का मतलब क्या होता है? ब्रिज टू कामनेस ये है कि ये बंदा जो है ना, मतलब एक पूरे स्ट्रेस में आया है, ठीक है, और मैं वाहिद बंदा हूं। आपने अपने आप को ये समझना है, दैट विल गिव यू अ पावर कि आपकी कितनी इंपॉर्टेंस है उस बंदे के जिंदगी में। क्योंकि कोई भी अगर आपके साथ डिस्कस कर रहा है, शेयर कर रहा है, ठीक है, या आपको बता रहा है, तो उसका मतलब वो थोड़ा सा आपके ऊपर ट्रस्ट कर रहा है, ठीक है। तो आपने अपने आप को ये समझना है कि यार देखो, अल्लाह ने एक जो है ना वो कोई मेरे साथ शेयर कर रहा है, एंड देन यू विल थिंक योरसेल्फ एज अ ब्रिज टू कामनेस कि मैं ही इस बंदे की जिंदगी में इस वक्त वाहिद बंदा हूं कि जो इसको काम इसकी जिंदगी में ला सकता हूं। और वो उसी सूरत में आएगा कि जब मैं खुद काम रहूं, मैं जज ना करूं, मैं एज्यूम ना करूं। इसलिए जो मैंने कोलैबोरेटिव एक्सप्लोरेशन का वर्ड बोला था ना, वो इसीलिए है कि हम बंदे को या बच्चे को या पेशेंट को उसकी जो करंट प्रेजेंटेशन है उससे निकाल के उसको एज अ पर्सन समझने की कोशिश करें। So that will give you a lot of space to understand and lot of space to talk about कि ये बंदा सिर्फ सिचुएशन की वजह से सैड और एंगर हो रहा है, वरना असल में तो इसके बहन भाई भी हैं, बच्चे भी हैं, स्कूल भी है, कॉलेज भी है, और सारी चीजें हैं। जी जबरदस्त। अच्छा, दूसरा आपका इसी बात को मैं आगे लेके चल रहा हूँ कि हमने ये देखा है कि अब
یہ وہی سینیریو ہے کہ اب لاک ڈاؤن میں اسپیشلی ٹین ایجرز جو تھے، جو کہ کالجز میں جاتے تھے، اپنی اکیڈمیز میں جاتے تھے، پلے گراؤنڈس میں جاتے تھے، آؤٹنگ کے لیے جاتے تھے، اب پچھلے 2-3 مہینے سے وہ انڈور ہیں، ان کی انرجی لیول وہی ہیں اور دے کینٹ اسٹے ان سائڈ، اور وہ بعض اوقات فیملی والوں سے لڑتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں، دے کینٹ انڈرسٹینڈ بیسیکلی. تو یہ بھی بڑا انفارچونیٹ ایک سینیریو چل رہا ہے فیملیز میں، ہمارے پاکستان میں بھی، انٹرنیشنلی آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ بڑے تنگ ہیں اسپیشلی آج کل کی کنڈیشن میں. تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بالکل ایسے ہی ہے، مطلب آئی تھنک آئی ول کیپ دا سیم بیسک تھیمس کہ جب بھی بچے، بالکل مطلب بچے کی برتھ ڈے پارٹی اتنے عرصے سے وہ سوچ رہے تھے، ٹھیک ہے، ابھی کچھ اسپرنگ میں اسکول کوئی اسپورٹس ایونٹس ہیں، ٹھیک ہے، وہ سوچ رہے تھے، گریجویشنز مطلب یہاں گریجویشن کی سیریمنی تھی کہ بچے نے پاس ہونا ہے، یا اور کوئی شادی ہوگی کوئی، تو بالکل فرسٹریشن ہے. آئی تھنک دا کی ٹو ہینڈل اسپیشلی ٹین ایجرز میں کہ یو ول بی سرپرائز کہ ہاؤ مینی ٹائم کہ ہم اگر بچے کو یہ کہہ دیں کہ بالکل جو تم کہہ رہے ہو وہ ویلڈ ریزن ہے، دوز آر جینوئن کنسرنس، ٹھیک ہے، تو اس کو ویلیڈیٹ کرنا بجائے اس کے کہنا کہ یار تمہیں نظر نہیں آ رہا، سب لوگ جو ہیں وہ گھروں میں ہیں اور جناب کورونا کی وجہ سے اتنے لوگ وہاں مر گئے ہیں، وہ بےچارا آگے تھوڑا چھوٹی. پہلی بات تو یہ کہ جو ٹین ایج ہیں ان کا جو برین ہے، ان کا جو اوپر والا حصہ ہے وہ ویسے ہی فلی فنکشنل نہیں ہے، ٹھیک ہے، ان میں تو ساری چیزیں یہاں سے فیئر ریئیکٹیو، مطلب آپ ان سے پیار سے بات کرو گے تو ان کو پیار لگے گا، تھوڑا سا آپ غصے سے بات کرو گے تو ان کے نیچے والا حصہ اور زیادہ ایکٹیو ہو جائے گا. تو جو ٹین ایجرز ہیں ان کا جو دماغ ہے وہ ان کے والدین ہیں، ان کے بہن بھائی ہیں یا فزیشنز ہیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے ان کو کیسے جو ہے وہ کامنس دینی ہے، وہ یہی کہ ویلیڈیٹ کرنا ہے کہ بالکل یہ بڑی جینون کنسرنس ہیں. پہلی بات تو یہ، اور ان سے پوچھنا ہے کہ کیا تم نے پلان آؤٹ کیا تھا، اور پھر ساتھ ساتھ ان کو جو ہے نا مطلب لسننگ، ٹھیک ہے، گیونگ دم، میکنگ دم فیل امپورٹنٹ کہ وہ جو بات کر رہے ہیں اس کی ویلیو ہے، ٹھیک ہے، میکنگ دم فیل امپورٹنٹ، اینڈ دین کمنگ اپ وتھ سم سجیشن. اچھا اب تم بتاؤ بھائی کہ دیکھو اب یہ اتنے، میرا بھی یہی ہے کہ میں بھی جو ہے نا بہت کہ میں بھی چاہ رہا تھا کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوں، آپ کے یہ گیمز ہوں، تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بالکل یہ جینوئن کنسرنس ہیں، لیکن آپ کی سیفٹی بھی ہے، باقی لوگوں کی بھی سیفٹی ہے، تو اب ہم کیا کرنا چاہیے؟ تو ٹین ایجر سے جہاں پہ جو اس کا جو اسٹیج آف برین کی اسٹیج آف ڈیولپمنٹ اس کو ہوتی ہے آئیڈینٹی ورسز رول کنفیوژن، ٹھیک ہے نا، کہ وہ اپنی آئیڈینٹی تلاش کر رہا ہوتا ہے دنیا میں کہ میں کون ہوں، میرے کیا انٹرسٹ ہیں. تو آپ اس کو بیسیکلی ویلیڈیٹ کرتے ہو، اس کو امپورٹنس دیتے ہو، اور پھر فار ایگزامپل اب برتھ ڈے پارٹی ہے، وی کین کم اپ کہ چلو کچھ دوستوں کو زوم پہ کر لیں. اگر کوئی اسپورٹس ہیں آج کل تو کوئی موویز ہیں، ٹھیک ہے نا، ورچوئل، وہ ادھر سے دیکھ لے، وہ دوست ادھر سے دیکھ لے. آج یہاں پہ تو ورچوئل ڈنرز بھی ہو رہے ہیں کہ چلو آپ وہاں پہ گھر پہ یہ بنا لو، یہاں پہ، یا کمپٹیشنز ہو رہے ہیں، مطلب لڑکوں میں یہ ہے کہ چلو جو ہے نا تم اتنے زیادہ وہ ایکسرسائز کرو گے، میں اتنا کروں گا. لڑکیوں میں یہ ہے کہ چلو یہ کوکنگ میں. سو دیر آر سو مینی ویز، لیکن جو اسٹارٹنگ پوائنٹ آئی تھنک مسئلہ وہاں سے خراب ہوتا ہے کہ بچہ اور بچی ٹین ایجرز آتے ہیں اور ہم جو ہے نا ان کو وہ بتانا شروع کر دیتے ہیں، ان کو یہ فیل کرانا شروع کر دیتے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی، ان کو جو ہے نا وہ کچھ عقل نہیں ہے. جب ہم اس کو ایڈریس کر لیتے ہیں دین یو ول بی سرپرائز کہ وہ خود دے میں کم اپ وذ سم سجیشنز کہ اچھا چلو ایسا نہیں، ایسے کر لیں. تو میرا خیال ہے ڈاکٹر ذیشان، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بچے جو ہیں بیسیکلی ایز اے کمپلیٹ یونٹ ہوتے ہیں، وہ انسان ہوتے ہیں، ایموشنز ہوتے ہیں، اور پاکستان میں سمہاؤ ہماری مینٹیلٹی یہی ہوتی ہے کہ بچہ از بچہ، اور وہ شاید کم سمجھ جائے ہمیشہ، اور وہ کبھی بھی ہم سے بہتر نہیں سوچ سکتا یا سمجھ سکتا. تو اس سوچ کو بھی ہم ایز اے سوسائٹی بڑا پش کرتے ہیں بچوں پہ. تو ہمیں اس حوالے سے بھی تھوڑا سا ایز اے پیرنٹس اور ایز اے بڑے تھوڑا سا میرا خیال ہے سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ بھی ایک انڈیویجول ہے، اپنی ایک کیپیسٹی رکھتا ہے سوچنے کی، اور وہ ڈفرینٹ، اگر ہم سے علیحدہ سوچ رہا ہے تو وہ اپنے طور پہ بالکل ٹھیک سوچ رہا ہوگا نا. تو ہمیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ بڑا اچھا آپ نے ویلڈ پوائنٹ دیا کہ ہمیں بیسیکلی ان کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، ان سے ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے ان پرابلمس میں. جی، اور ایک اور آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ جی ہر بچہ، آپ سرپرائز ہوں گے کہ اب ایک ہی فیملی میں 4 بہن بھائی ہیں، ایک جو ہے نا اس کو کوئی اثر، مطلب کوئی وہ بالکل صحیح ہے اس تمام مشکلات کے باوجود، ایک دوسرا جو ہے وہ بہت زیادہ سینسٹیو ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو لیتا ہے. ابھی میں نے پچھلے دنوں آئی تھنک ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے کانسیپٹ شیئر کیا تھا ڈینڈی لائن ورسز آرکڈ.
सो डैंडिलाइन किड्स वो होते हैं कि जो आपने डैंडिलाइन जो है ना, एक जिस तरह पाकिस्तान में वो क्या बोलते हैं, वो एक पौधा होता है, उसको हम बच्चे फूंक मारते हैं तो वो उड़ जाता है, हो ठीक जाता है। है, जी जी हाँ, जी और लेकिन उसकी खासियत ये होती है कि वो किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में ग्रो कर जाता है, ठीक है। जी और जी। आर्किड वो आर्किड भी एक फ्लावर होता है गुलाब की तरह का, जिसको बहुत ज्यादा केयर की जरूरत होती है, ठीक है। ठीक है तो ठीक है। वालिदैन के लिए मेरा ख्याल ये बड़ा जरूरी है कि अपने बच्चे को समझना कि उसकी तबीयत क्या है। हमारे यहाँ जो दूसरा मेन इशू होता है वो कंपैरिजन आ जाता है, खासतौर पे जब अब हर चीज बंद है तो वो बच्चा देखो, वो तुम्हारा ही भाई है, तुम्हारा ही कजन है, वो तो बिल्कुल सही कर रहा है, तुम्हें क्या मसला है, तुम्हें समझ नहीं आ रही। तो आई थिंक आई एग्री विद यू खबर भाई कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एज अ पेरेंट, और आई थिंक कि दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, ठीक है ना। कभी भी आई डोंट थिंक, मतलब मेरे 2 बच्चे हैं, आई नेवर गॉट अ चांस कि इतना ज्यादा टाइम मतलब उनको स्पेंड कर रहे हैं उनके साथ। तो दिस इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर पेरेंट्स, भाइयों के लिए, वालिदैन के लिए, दोस्तों के लिए, कि समझना कि बच्चे की क्या फितरत है, क्या चीजें उसे खुश रखती हैं, क्या चीजें उसको जो है ना वो इरिटेट करती हैं, एंड देन उनसे बातें करना, उनकी जिंदगी को समझना। आई थिंक दिस इज, आई विल से कि ये काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है वालिदैन के लिए, बहन भाइयों के लिए, इंस्टेड ऑफ के जनाब मीडिया से ये सुनना कि आज इतने इधर मर गए, उधर उतने मर गए, आज यहाँ पे ये स्ट्राइक हो रही है, तो व्हाई नॉट लेट टर्न ऑफ द टीवी एंड जी जस्ट हैव अ टॉक विद योर किड्स, उनके साथ खेलें, उनके साथ टाइम स्पेंड करें। जी जी, ज़बरदस्त। अच्छा डॉक्टर ज़ीशान, मैं इसी हवाले से देख रहा था कि आपका पेरेंटिंग एंड इन्फेंट हेल्थ में भी आपकी स्पेशलाइजेशन है और आपका इंटरेस्ट है। तो हमारे पास ख़वातीन आती हैं, स्पेशली आप कह लें कि जो न्यूली मैरिड होती हैं, जिनका भी शायद पहला बच्चा होता है, दूसरा बच्चा होता है, तो अक्सर आगे वो कंप्लेन कर रही होती हैं कि जी ये बच्चा तो सारी रात वो जागता रहता है, मुझे तो सोने नहीं देता, मेरी तो ज़िंदगी अज़ाब में आ गई है अनफॉर्चुनेटली। यानी माँ के लिए तो बच्चा ब्लेसिंग है, लेकिन कुछ ख़वातीन बाज़ औक़ात कहती हैं कि जी हमारी तो नींद ही डिस्टर्ब हो गई है इसकी वजह से, और क्वाइट कंप्लेनिंग बिहेवियर। और मेरा ख्याल है कि इसमें तो वो एक तो पोस्टपार्टम ब्लूज़ वाला शायद कोई एलिमेंट भी आता है फीमेल्स में, उस हवाले से आप कुछ कहेंगे? बिल्कुल, आई थिंक काफी इंपॉर्टेंट है, स्पेशली अब कोविड के सिचुएशन में तो और ज्यादा ये इश्यूज है। पहली बात तो आई थिंक पेरेंट्स को ये फील करवाना कि यू नो कि इट इज अ रियली हार्ड जॉब, स्पेशली जो नई माएँ हैं, ठीक है ना, उनको ये वैलिडेट करें, ठीक है, कि दिस इज पेरेंटिंग जो है। एक मेरे टीचर हैं डॉक्टर एट्रॉनिक, वर्ड एक्सपर्ट हैं इन्फेंट साइकाइट्री में, वो ये बोलते हैं कि यार पेरेंटिंग इज मेसी। आप हार्वर्ड के ट्रेन हैं या आप कहीं और के, जब आप खुद भी बाप के रोल में आते हैं ना, तो सारी आपका नॉलेज जो है वो साइड पे चला जाता है। तो लेट मी मेक दैट वेरी क्लियर, ठीक है। और अब आप एक इमेजिन करें कि एक माँ है, ठीक है, जहाँ पे इतनी बड़ी फैमिली है और वहां पर उन्होंने माँ की खाना भी बनाना है, सारी चीजें करनी है, तो और कभी से सीखा नहीं है कि हाउ टू बी अ पेरेंट, ठीक है ना। हमारे यहाँ फिजिकल उस पर तो बहुत मतलब होती है कि अच्छा ये खा लो वो खा लो, लेकिन हाउ टू बी अ पेरेंट, ठीक है। तो उसमें जो व्हाट आई विल सजेस्ट इज कि जब भी आपके पास कुछ तरह का है तो उसे वैलिडेट करें कि बिल्कुल ये बहुत फ्रस्ट्रेटिंग टाइम है, आई कैन इमेजिन कि नींद पूरी नहीं होती, और फिर आपको उसके बाद उठना भी है, बच्चे का भी ख्याल रखना है, घर का भी काम करना है, तो जस्ट उसको ऐसा लगे कि जो है ना आप उसको समझ रहे हैं, समझ गए हैं, ठीक है ना। तो उसकी जो कंसर्न्स हैं उसको रिफ्रेश करके बोलना, जो मैंने आपको पहले बताया ना, नेम इट टू टेम इट, ठीक है, वो उसको वैलिडेशन होगी। माँ, अल्लाह पाक ने आई वुड से इतनी ज्यादा स्ट्रेंथ है, ठीक है ना, कि अगर हम उसको माँ को ये फील करवा दें कि यू आर द बेस्ट मॉम, कोई भी इस दुनिया में मॉम, कोई भी माँ, कोई भी डॉक्टर, कोई भी बंदा, चाहे वो कहाँ का भी ट्रेंड है, इस तुम्हारे बच्चे की इससे अच्छी केयर नहीं कर सकता जितनी तुम कर सकती हो। तो मेकिंग हर फील इंपॉर्टेंट, मेकिंग हर फील कि ये जेन्युइन कंसर्न्स हैं, और फिर उसके बाद देन तो पहला स्टेप ये, उसके बाद फिर देखना कि अच्छा क्या किया जा सकता है, मतलब उसमें ग्रैंड पेरेंट्स अगर हैं कहीं पे, ठीक है, या उसमें डिपेंडिंग करता है फैमिली सिचुएशन क्या है। अगर तो सुबह में अच्छा भाई ठीक है, बच्चा रात को रोता है, दिन में किस टाइम सोता है, कि आप जो है ना अपनी रूटीन थोड़ा इस तरह का कर लो कि जब बच्चा जो है ना वो सोए, आप भी थोड़ा सा रेस्ट कर लो। और इंस्टेड ऑफ कि आप यूं समझो कि भाई मैंने 8 घंटे की पूरी नींद लेनी है, बस जैसे ही बच्चा सोए तो आप भी थोड़ा सा जो है ना उसी टाइम रेस्ट कर लो, ठीक है। और इसी तरह जो दूसरी चीज होती है कि जितनी आप हेल्प ले सकते हो पेरेंटिंग में, जो है ना, आपको कोई अगर ये कहना कि मैं जो है वो 2 घंटे के लिए आ जाऊंगी, आप ये कर दूंगी, उसको ना करें, ठीक है ना।
تو اس کی ہیلپ لیں, جتنی آپ کو کوئی ادھر سے سپورٹ ملتی ہے ادھر سے. تو دیٹس واٹ آئی وڈ سے کہ اٹس اے ٹف, پیرنٹنگ از ٹف. اس کو say that out loud to her, to the mom, and make her feel کہ she is the only person that can help her child, کہ وہی اس کا صحیح خیال رکھ سکتی ہے. اور کیسے اب اسی ٹف سچویشن میں, جس طرح ہم کورونا میں کہہ رہے ہیں نا کہ اب ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے, لیں بھائی اب زوم کر لیں, ٹھیک ہے نا, تو اسی کو بھی یہ بتائیں کہ جو پیرنٹنگ ہے, جو کچھ شروع کے مہینے ہیں اس میں یہ نارمل چیزیں ہیں, تو کیسے اس کو جو ہے نا تھوڑا سا وہ ارینج کر لیں. جی صحیح بات, زبردست. اچھا ڈاکٹر ذیشان, ایک اور چیز میں نے دیکھی ہے ہمارے ہاں کہ اب بہت زیادہ ٹرینڈ ہے جو تھوڑی سی ویل آف فیملیز ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ ان کے جو خواتین آتی ہیں ہمارے پاس بعض بات, تو ان کے بچے ان کے پاس نہیں ہوتے. ایک سمبھاؤ ہمارا کلچر ہے یہاں پہ, میڈز ہوتی ہیں, بچیاں ہائر کی ہوتی ہیں اور بچہ اسی کے پاس ہوتا ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ جو میڈس افورڈ نہیں کر سکتے, ان میں بہت زیادہ کامن ہے. میں نے دیکھا ہے کہ بچے کو کوئی فون لے دیا, اسمارٹ فون دے دیا, اور وہاں پہ وہ کارٹون دیکھ رہا ہے یا کوئی مووی دیکھ رہا ہے, اینڈ واٹ ایور ہی از ڈوئنگ. ایک تو ہیومن انٹریکشن بچوں کا انسانوں سے, ماؤں سے کم ہے, اور دوسرا میڈس کی وجہ سے کوئی ابیوز کے واقعات بھی بعض وقت ہم دیکھتے ہیں بچوں میں. اور آپ اس حوالے سے کیا دیکھتے ہیں, یا آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے, یا کیا سجیشنز ہیں؟ اس میں بالکل آئی تھنک دوز آر جینون کنسرنز انفارچونیٹلی, کہ ہم لوگ کہ جب دو تین سینیریوز ہیں. اگر تو مطلب ماں کا یا باپ کا یا فیملی کا اسٹرکچر ایسا ہے کہ سب لوگ کام کر رہے ہیں اور پیرنٹس کے پاس مطلب جاب کی رسپانسبلٹیز کی وجہ سے وہ نہیں ہیں, تو پھر تو دیٹ میک سینس کہ آپ نینیز یا یہ جو گھر پہ کام ہے ان کے ساتھ آپ کر لیں. لیکن میک شیور کہ جب بھی آپ کے پاس ٹائم آئے, ٹھیک ہے نا, مطلب اب آپ کے پاس 9 to, کیونکہ یہ کافی ایک ایشوز ہوتا ہے جس طرح آپ نے بتایا ویل آف فیملیز ہیں یا جو ورکنگ وومن ہیں. آئی مین آئی ریئلی اپریشیٹ کہ کام بھی کر رہی ہیں اور پھر بچوں کا بھی خیال رکھتی ہیں, لیکن ڈونٹ ٹیک دیٹ این ایکسکیوز کہ کیونکہ اب تو میں خود بھی کام کر رہی ہوں تو میں خود بھی تھکی ہوئی ہوں. باپ بھی ایسے ہی ہے کہ یار ڈونٹ ٹیک دیٹ ایز این ایکسکیوز کہ یار یہ جو ہے نا میرے پاس ریزن ہے کہ میں ٹائم اسپینڈ نہ کروں یا بچے کو جو ہے نا وہ فون پہ ہو جائے. تو اس میں آپ یہ کریں کہ اپنا اسکیجول دیکھیں, شیڈول دیکھیں. اب آپ 5 بجے آ رہے ہیں تو کوشش یہ کریں کہ 5 سے 9 آپ یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ فون نہ میں نے یوز کرنا ہے نہ میں نے بچوں کے ساتھ یوز کرنا ہے. وہ ٹائم صرف فیملی کا ہے. اٹس اے کمٹمنٹ, ٹھیک ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ بزنس ہے نا, آپ اس میں انویسٹ کر رہے ہیں. تو میں آپ کو اگین پوری شورٹی سے کہہ رہا ہوں کہ بچوں کے ساتھ آپ جتنا ٹائم گزارتے ہیں ان کو سمجھنے کی, اٹس اے ہیوج انویسٹمنٹ. آج کل اتنے بڑے مطلب اتنے مہنگے کھلونے آ گئے ہیں, اتنے جو ہے نا وہ ایکٹیویٹیز آ گئی ہیں, لیکن آئی اگری کہ وہ ٹائم جو ہے نا وہ نہیں ہو رہا. اور آپ کو ایک بڑی جو ہے نا سیڈ سٹوری, میرے پیشنٹ تھے, مطلب اٹس اے ویری ہائی فیملی ہارورڈ میں. تو بچہ آیا کہ جو ہے نا وہ ماں ٹائم نہیں گزار رہی, ٹھیک ہے. اور ہم نے بات کی, ماں جو ہے نا ٹھیک ہے میں آپ کو ویکیشن پہ لے جاتی ہوں. بچے کو ویکیشن پہ لے کے بچہ واپس آیا, وہ اور سیڈ تھا. تو میں نے اسے کہا کہ یار کیا ہوا؟ کہتے یار ویکیشن پہ تو گئی ہے لیکن ماں جو ہے یا باپ جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ تھا, میں الگ سے, ٹھیک ہے. تو آئی تھنک دا ٹائم از ہیوج کہ آپ کا جو 1-to-1 ٹائم ہے اس میں آپ ڈیسائیڈ کر لیں اپنے شیڈول کے حساب سے کہ میں جو ہے نا 2 گھنٹے میرے پاس ہیں, اس میں یہ صرف میرا بچے کے لیے ٹائم ہے, یا ڈنر کے ٹائم پہ میرا کوئی ٹی وی نہیں ہے. اور اس میں جو چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہیں کہ جیسے ہی وہ ٹائم شروع ہوتا ہے تو وہاں پہ کرٹیسزم شروع ہو جاتا ہے. اچھا تم نے آج کیا کیا, آج ایسا کیوں نہیں کیا, یہ کیوں کیا, فلاں کیوں کیا. آئی وڈ سے کہ جب بھی ہمارا والدین کا یا بہن بھائیوں کا جو بچوں کے ساتھ انٹریکشن ہو اس میں کافی زیادہ پازیٹیونیس ہونی چاہیے, اس میں کافی زیادہ اس کو اپریشیشن ہونی چاہیے, اس میں بچہ کیا کر رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو تاکہ بچے کو بھی یہ لگے کہ یار جو میرے والدین ہیں وہ میرے ساتھ کافی ٹائم گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں, مجھے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اگر جاب کی رسپانسبلٹیز نہیں ہیں, کیونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اب رات کو جو ہے نا بچے سو جاتے ہیں, گھر والے 3 بجے تک آپس میں گپیں چل رہی ہیں اور یا ٹی وی شوز چل رہے ہیں, اور پھر گھر والے صبح 1 بجے اٹھ رہے ہیں اور صبح میڈز جو ہے نا, تو دین دیٹس ڈیفینیٹلی ناٹ این ایکسکیوز. آپ اس کا بچے پہ افیکٹ ہو رہا ہے, آپ کو سمجھ آئے یا نہ آئے, اس کا دیر از نو وے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ماں سے اچھا, باپ سے اچھا کوئی بھی ڈاکٹر ہو,
कोई भी उसके ख्याल नहीं कर सकता. आप उसको जितना भी अच्छा वेल ट्रेन ले आए, तो आई थिंक इस चीज को अपने जहन में रखना कि अगर मैं ये चाहता हूं कि ठीक है ना, मैंने अब बच्चे के लिए स्कूल इतना अच्छा अरेंज कर लिया, ट्विटर इतने अच्छे अरेंज कर लिए, एक्टिविटीज इतनी अच्छी अरेंज कर ली, लेकिन जो मिसिंग, जो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो बच्चे का जो एक जो ताल्लुक है, वो उसके ऊपर मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं है. और वो इन्वेस्टमेंट बड़ी सिंपल है. उसके लिए आपको कोई पैसे की जरूरत नहीं है, कोई उसमें सिर्फ टाइम गुजारना है. अपने आप को कमिट करना है कि ये 2 घंटे या ये 3 घंटे, डिपेंडिंग ऑन क्या स्केड्यूल है, ये सिर्फ मेरी फैमिली और मेरे बच्चों के लिए है. आपको इसका शॉर्ट टर्म में कोई फायदा नजर नहीं आएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में यही मतलब ऐसा ही होता है कि जब ये बच्चे फिर टीन एज में चले जाते हैं, तो फिर वो ताल्लुक नहीं रहता. फिर बच्चे जो है ना, फिर दोस्तों से जाकर डिस्कस करते हैं, और फिर वालिदैन को जब पता लगता है अच्छा हमारा बच्चा तो ऐसा नहीं है, हमने तो कभी ऐसी चीजें नहीं देखी, बच्चा वो कंफर्टेबली फील नहीं करता कि वो अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करे, क्योंकि उसका टाइम ही ज्यादा वो दूसरी चीजों में गुजर रहा है. जी. अच्छा, दूसरा डॉक्टर ज़ीशान, आपने माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से एलेबोरेट किया है. हमारे यहाँ ये भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड है कि बच्चा जो है अब उसे काइंड ऑफ स्मार्टफोन दे दिया गया है, उसे कार्टून्स की आदत डाल दी गई है हमारी सोसाइटी में. और वट एवर द रीज़न, माँ प्रोफेशनली बिजी है या वैसे ही अपनी उसकी और मसरूफियत हैं, घर के कामों में बिजी है. लेकिन अब बच्चे को वो कहती हैं कि हम कहें कि वो जी स्मार्टफोन ना यूज़ करें, उसने स्मार्टफोन पकड़ा हुआ है, वो कार्टून देख रहा है, उससे हम लेते हैं, वो चीखना शुरू कर देता है, वो रोना शुरू कर देता है. और अब इस सिचुएशन में माएँ क्या करें? हमारे यहाँ तो वही है फिर जनाब, वो पाकिस्तानी आपको पता है उस्ताद होता है, एक माँ के पास जूता होता है या हाथ होता है या थप्पड़ लगा दिया, और बिल्कुल देसी तरीका है. हाँ जी, तो बिल्कुल. कैसे टैकल करें? जी. इसमें कपल ऑफ स्टेप्स हैं. मतलब इसमें पहला तो वही बात है कि हम बच्चा, देयर मे बी अ रीजन कि माँ जो है ना वो काम में मसरूफ थी और बच्चे को फोन पे था, ठीक है ना. अब ट्रांजिशन इस तरह हो सकती है कि आप भी, अब अगर जारी बात है, माओ के वालिदैन के, मैं माँ भी कह रहा हूँ, बाप भी, 100 काम होते हैं डेफिनेटली. वो सिर्फ घर पर खाना पकाना भी है, सफाई भी है, जो लोग जॉब कर रहे हैं, तो अगर तो वो बच्चा जो है ना फोन पे है, ठीक है, तो बजाय इसके जैसे ही आप फारिग हुए हैं, तो आप ये समझें कि इसको भी मैंने कहना कि बस ये बंद करो और अब आके जो है ना मेरे साथ खेलो, तो दैट विल बी हार्ड. ट्रांजिशनिंग जो होती है ना थोड़ी सी हार्ड होती है. उसमें आप कैसे कर सकते हैं? उसमें ये हो सकता है कि अगर बच्चा कार्टून देख रहा है, आप काम से फारिग होंगे, उसके साथ बैठ जाएं, ठीक है ना, कार्टून पे कमेंट करना शुरू कर दें, अच्छा देखो वो क्या कर रहा है, अच्छा देखो वो क्या कर रहा है. अब ये तो दैट कुड बी अ गुड वे, ठीक है, कि आप उसको यहाँ से कन्वर्सेशन स्टार्ट कर दें. दूसरी बात यह है कि अब बच्चे थोड़े से जो बड़े हैं, 7, 8, 9, 10 साल वाले के, जो है ना कुछ करेक्टर्स मतलब कार्टून भी देख रहे हैं, तो जैसे ही मतलब उसमें कुछ अच्छे करेक्टर्स हैं, तो आप बता दें कि देखो वो प्रिंसेस जो है वो अपनी सिस्टर बहन के साथ कैसे शेयर कर रही है, तुम्हें भी ऐसे शेयर करना चाहिए. सो दैट्स वन वे टू स्टार्ट. सेकंड थिंग ये है कि आप बच्चे को, मतलब अगर आपको ये पता है कि मेरा ये 2 से 3 बजे मैंने फारिग हो जाना है, ठीक है, तो आप बच्चे को बता दें. बच्चा अगर थोड़ा सा बड़ा है कि ठीक है आप अभी देख लो, फिर हम जो है ना वो 2 से 3 बजे हम बात करेंगे. उसमें दैट स्मूथ ट्रांजिशन हो, rather than जस्ट बस अब बंद करो इसको, चलो अब ये करो, चलो वो करो, तो ट्रांजिशन थोड़ी सी हार्ड हो जाती है. और दूसरी बात यह है कि बच्चों की जो है ना आदत को समझना कि बच्चे क्या इंटरेस्टेड है, ठीक है. अब अगर बच्चा जो है, आप ये चाह रहे हैं कि उसका टीवी टाइम, स्क्रीन टाइम थोड़ा कम हो जाए, ठीक है ना, तो उसमें आप जरूरी है कि आप बच्चे की एक्टिविटीज को समझें कि बच्चा किस चीज में इंटरेस्टेड है. अगर आप उससे वो स्क्रीन टाइम ले रही हैं, तो देन देयर नीड टू बी समथिंग कि वो काफी इंटरेस्टेड हो उस बच्चे के लिए. बात स्पोर्ट्स में एक्टिव होते हैं, बात जो है ना वो तो. और दूसरा ये भी हो सकता है स्क्रीन टाइम में अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ जो है ना वो उसका अच्छा जो उससे बात करना शुरू कर दें, या उस बच्चे की जो एक्टिविटीज हैं उनमें इन्वॉल्व करना शुरू कर दें. जो छोटे बच्चे हैं 2 से 3, 4, 5 साल के, उनमें यह है कि अगर उनके फेवरेट टॉयज हैं, ठीक है ना, तो उससे मतलब आप थोड़ा सा उसमें एंगेज करने की कोशिश कर लें. लेकिन वही बात है कि बच्चे को ना बच्चा बन के समझें, ठीक है, और उसको ये समझें कि जिस तरह अब जो है ना वो बच्चा एक एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, आप उसको सडनली कहेंगे तो उसने रोना है, और फिर आप उसे मारेंगे तो वो उसने और चीजें खराब होनी है, वो आपका रिलेशनशिप भी, और फिर आपको खुद भी बहुत बुरा लगता है, मतलब कि देखो मैंने बच्चे को मारा है, ऐसा होना नहीं चाहिए. और तो ये कपल ऑफ स्टेप्स हैं व्हिच आई विल से कि बच्चे को समझना कि उसके इंटरेस्ट क्या है, और उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना जब वो कार्टून वगैरह देख रहा है, और फिर उसी से थोड़ा सा उसको रेफर करना,
اور دوسرا یہ بھی ہے کہ آپ کچھ مطلب ریوارڈ سسٹم بھی مطلب کر سکتے ہیں کہ اچھا اگر آپ ہوم ورک کر لو گے تو آپ 1 گھنٹہ 15 منٹ ایکسٹرا دیکھ لو گے ٹی وی. تو اس طرح کی آئی تھنک کپل آف سجیشنز ہیں کہ جو ہیلپ فل ہو سکتی ہیں. ٹھیک. ڈاکٹر ذیشان، اسی حوالے سے میں ایک اور کویسچن آپ سے کرنا چاہوں گا جو کہ بڑا ہی کامن ہے انفارچونیٹلی ہماری سوسائٹی میں. ہم دیکھتے ہیں کہ فیملی میں اگر 2 بچے ہیں یا 3 بچے ہیں یا 4 بچے ہیں اور اس میں میل ہیں فیمیلز ہیں، تو بعض اوقات ہمارے پیرنٹس کی طرف سے کسی ایک بچے کو تھوڑا سا زیادہ پیار دیا جاتا ہے، کسی کو کم دیا جاتا ہے، یا اگر کوئی پڑھائی میں اچھا ہے تو وہ بیوہ بچہ بن جاتا ہے، اور جو نہیں پڑھ رہا یا جو تھوڑا سا اور شوقین ہے، گیمز کا شوقین ہے. پاکستان میں آپ کو پتا ہے کہ آ جا کے ڈاکٹر اور انجینئر بننا ہے، پیرنٹس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ خانہ کا بیٹا ڈاکٹر بنا ہے تو تم نے بھی وہی ڈاکٹر بننا ہے. ایسے چھوٹے بچوں میں اس بیس پہ پڑھائی، پوزیشن، نمبرز کی بیس پہ بعض اوقات پیرنٹس کافی پش کرتے ہیں بچوں کو، اگنور کرتے ہیں یا ڈفرینشیٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ رویوں میں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ I think that's تو مطلب کافی کامن ہے، ہر گھر کی ہی یہ ایک سٹوری ہے کہ کچھ بچے اچھے ہیں یا فیملی میں کچھ بچے اچھے ہیں، لیکن وہ بچے جو پیرنٹس جو ہوتے ہیں نا وہ ایک ہی طریقے سے مطلب وہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تب اس کو کیسے کیا اسٹریٹجیز کیا کی جائیں؟ آئی تھنک پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کانسیپٹ آپ کو دیا تھا کہ وہ ڈینڈیلائن ورسز آرکیڈ، تو پیرنٹس کو یہ سمجھانا کہ ہر بچے کو اللہ پاک نے ایک خاصیت دی ہے، اس کی ایک پرسنالٹی بنائی ہے، اس میں ایک خاص قسم کا ٹیلنٹ رکھا ہے. ٹھیک ہے، تو بجائے اس کے کہ آپ یہ دیکھیں کہ معاشرے میں کیا چل رہا ہے، آپ اپنے بچے کے ٹیلنٹ کو دیکھنے کی کوشش کریں. ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ فیل ہوتا ہے کہ ایک بچہ جو ہے نا وہ اتنا اچھے نمبر لے رہا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ آپ کا لاڈلا بنتا جا رہا ہے، اور دوسرا بچہ جو ہے نا وہ اتنا زیادہ مطلب یہ ایک انسانی فطرت ہے کہ آپ جو ہے نا ایک آدھ فیوریٹ بن جاتا ہے، دوسرا جو ہے نا وہ تھوڑا سا اتنا وہ اٹینشن نہیں پاتا. میں نے ڈاکٹر ایٹرونک کا نام پہلے مینشن کیا تھا. انہوں نے ایک کانسیپٹ کہا ہے جس کو کہتے ہیں کہ مس میچ ریپیئر. ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ریلیشن شپ میں وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر ہم مطلب جو پیرنٹنگ ہے، ٹھیک ہے، اس میں 70% جو ایک ایوریج پیرنٹنگ ہے. پہلی بات تو یہ کہ آئیڈیل پیرنٹنگ ایگزسٹ نہیں کرتی، نہ امریکہ میں نہ کہیں پہ، دیٹ ڈزنٹ ایگزسٹ. ٹھیک ہے، تو ایک ایوریج پیرنٹنگ جو ہے اس میں 70% آف دا جو 70% ٹائم ہے وہ اس میں گزرتا ہے کہ آپ نے کچھ کہا، غلط کہا، بچے نے مس بہیو کیا، آپ نے کچھ غلط کہا. ٹھیک ہے، اور پھر آپ کو یہ لگا کہ یار میں نے یہ غلط کہا کہ میں اس کو کیسے ٹھیک کر دوں. ٹھیک ہے، تو 70% ٹائم ایک ایوریج پیرنٹنگ میں وہاں گزرتا ہے. تو ایز لانگ ایز آپ کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ یار میرا ٹھیک ہے یہ بچہ اچھا چل رہا ہے، لیکن دوسرا جو ہے نا وہ ٹھیک ہے میری اٹینشن اس بچے پہ زیادہ ہے، لیکن یہ بچہ جو ہے نا مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ مجھ سے تھوڑا دور ہوتا جا رہا ہے، تو پھر آپ طریقوں سے، ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ریئلائز کرنا. ٹھیک ہے، سب سے پہلی بات بچے کی نیچر کو ریئلائز کرنا، کون کیا ہے. دوسری بات اگر آپ کو ایز اے پیرنٹ یہ لگے کہ آپ ایک بچے کو زیادہ دے رہے ہو دوسرے کو نہیں، تو اس کو ریئلائز کرنا کہ یار اس بچے کو بھی ٹھیک ہے میں اتنی اٹینشن نہ دوں، لیکن کم از کم جو ایک ریپیئر والا ہے کہ اب وہ بچہ مطلب مطلب ایک بچے وہ پہلے والا بچہ کہیں گیا ہوا ہے تو زیادہ ٹائم اس بچے کے ساتھ اسپینڈ کر لیا. ٹھیک ہے، ایک تھوڑا سا اس سے بات کر لی کہ یار بالکل مجھے لگ رہا ہے کہ جو ہے نا وہ تمہارا بھائی اتنا اچھا کر رہا ہے، تم نہیں کر رہے، اور بعض دفعہ مجھے فیل بھی ہوتا ہے کہ میں کچھ ایسا کہہ دیتا ہوں. تو جسٹ saying those things out loud to the kid, making that person feel important, try to understand کہ اس بچے کا کیا ٹیلنٹ ہے. ٹھیک ہے، لیکن جیسے میں نے بتایا کہ ایز لانگ ایز دا ریپیئر از ہیپننگ، کہ ایز لانگ ایز آپ اس کو ریپیئر ہیل کرنے کی کوشش کریں، اور اس میں سال بھی لگ جائیں کوئی نہیں ہے، لیکن اگر وہ ہو رہی ہے نا تو آؤٹ کم چانس یہ ہے کہ بہتر ہو جائے گا. مسئلہ وہاں پہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ ایک بچہ بیوہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، والدین بھی اس کو لے کے باقی سب کو کمپیئر شروع کر دیتے ہیں، اور کچھ اس میں وہ آرکڈ بچے ہوتے ہیں کہ جو بہت حساس، بہت نازک مزاج ہوتے ہیں. کچھ اس میں ان کی پرسنالٹی یہ ہوتی ہے کہ وہ بہت اینگزائٹی ہو جاتے ہیں، وہ چیزوں کو بہت زیادہ اثر انداز لیتے ہیں. تو ایز اے پیرنٹ ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا، ٹھیک ہے، اور ایز اے پیرنٹ پھر اس کو جو ہے نا آہستہ آہستہ اس کے اوپر کام کرنے کی کوشش کرنا کہ اچھا یار یہ چیزیں اس کے اوپر میں ورک کر سکتا ہوں. تو دوز آر دا سمپل تھنگز دیٹ آئی کین سے کہ جو بہتر ہو سکتی ہیں.
थैंक यू सो मच डॉक्टर ज़ीशान, बड़ा डिटेल से आपने बताया। मैं एक और क्वेश्चन करूंगा और उसके बाद फिर हमारे जो कमेंट्स हैं इसमें कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं, हम उनकी तरफ चलेंगे। पाकिस्तान में मेरी ये प्रैक्टिस है स्किन की, और हमारे जो स्किन के पेशेंट होते हैं वो बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि वो स्किन की प्रॉब्लम्स की वजह से, यंग बच्चे हैं वो एक्नी की वजह से या हेयर लॉस की वजह से डिप्रेशन में या स्ट्रेस में गए होते हैं या एंग्जाइटी में गए होते हैं। और इसी तरह जब हम उन्हें रिकमेंड करते हैं, स्किन की बेशुमार कंडीशन ऐसी हैं जिसमें स्ट्रेस की वजह से उनकी प्रॉब्लम्स स्किन की ज़्यादा हो रही होती हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, एक्नी की ज़्यादा हो रही है, इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस हैं, सोराइसिस वगैरह ज़्यादा हो रहा है। तो जब हम उन्हें रिकमेंड करते हैं कि आप दवाई लें हमारे पास, लेकिन आप माहिर नफ्सियात से या साइकेट्रिस्ट से लाजमी मिलें, तो मैंने 99% लोगों को देखा है कि हम उन्हें रिकमेंड करते हैं, लेकिन हमारी सोसाइटी का स्टिग्मा है शायद कि दे डोंट वांट टू गो टू विजिट एनी साइकेट्रिस्ट। वो समझते हैं कि हम गए तो शायद हम पागल हैं, ये डॉक्टर साहब हमें भेज रहे हैं, या हमारे घर वाले क्या सोचेंगे, या हमारे हमसाये क्या सोचेंगे, या जिनको पता चलेगा कि जी हम तो दिमागी डॉक्टर के पास गए हैं, नफ्सियाती डॉक्टर के पास गए हैं। तो इस चीज़ से हम कैसे निकल सकते हैं, या पेशेंट को कैसे गाइड करें कि यार ये कोई ऐसा इशू नहीं है, ये आपके लिए ज़रूरी है और आपको जाना चाहिए, लेकिन ऑनेस्टली हम जितनी भी कोशिश करते हैं दे डोंट वांट टू गो। इस हवाले से काइंड गाइड कीजिएगा। इसमें आई थिंक लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ डायबिटीज मेलाइटिस, ठीक है। उसमें आप सिंपल ये भी कह सकते हैं कि जिस तरह डायबिटीज में एक तो मेडिसिन का रोल है, ठीक है, साथ साथ अगर आप मेडिसिन अच्छी से अच्छी भी ले रहे हैं, लेकिन अगर आपकी वो लाइफस्टाइल वो मॉडिफाई नहीं करते हैं तो मेडिसिन इतना इफेक्ट नहीं करती, ठीक है। सो दैट्स अ सिंपल एनालॉजी दैट वी कैन गिव। सेकंड थिंग आप ये बता सकते हैं कि जब भी डिप्रेशन होती है, एंजाइटी होती है, तो ब्रेन में कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ठीक है ना, साइंटिफिक लैंग्वेज में उसको हम सेरोटोनिन बोलते हैं, नॉरएपिनेफ्रिन, डोपामिन बोलते हैं। तो इन स्ट्रेसर्स की वजह से वो न्यूट्रिएंट्स थोड़े से कम हो जाते हैं। तो किसी से भी बात करने से, जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से आपकी जो इंसुलिन, वो जो डायबिटीज है थोड़ी सी कंट्रोल हो जाती है, मेडिसिन से और हो जाती है। इसी तरह किसी से बात करने से, किसी से डिस्कस करने से, कुछ स्ट्रेटेजी सीखने से, खासतौर पे एंजाइटी में कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी है, इस तरह सीखने से वो जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो दोबारा नॉर्मल लेवल पे आ जाते हैं, ठीक है। तो एक तो ये बात उनको करना, दूसरा उनको ये भी बताना कि देखो दवाई अगर आप वो नहीं करोगे तो हो सकता है आपको दवाई की डोज ज्यादा लेनी पड़े, या आपको एक से ज्यादा दवाइयां लेनी पड़े, ठीक है। या ये भी हो सकता है कि जो दवाई आपको फौरन असर करनी हो वो थोड़ा ज्यादा टाइम ले ले, ठीक है। तो इस तरह की सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करना। दूसरी बात यह है कि क्योंकि साइकाइट्री और साइकोलॉजी इज अ वेरी वास्ट फील्ड, और डेफिनेटली इसमें एक जो कॉमन कॉन्सेप्ट है कि बिल्कुल के पागलों के डॉक्टर हैं, या इस तरह ये पाकिस्तान में भी यहाँ पे भी ऐसे ही है, इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन अमेरिका में भी, बाकी कंट्रीज में भी स्टिग्मा, ये काफी चीजें हैं। तो उसमें आप मतलब उनको थोड़ा सा ये हेल्प आउट कर दें, एक तो थोड़ा सा उनको क्लियर कर दें कि बेसिकली जो आप रिकमेंड कर रहे हैं वो कोई मतलब कोई उस तरह की चीजें नहीं है। आप बेसिकली जस्ट लाइक एक लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के तौर पर एक बंदे को रिकमेंड कर रहे हैं। और उसमें आप ये भी हो सकता है कि उसमें आप देख लें कि आपके एरिया में कौन से ऐसे साइकोलॉजिस्ट हैं, क्योंकि हर बंदे की वो स्पेशलिटी भी नहीं होती, कौन सा है कि जो थोड़ा सा उसमें थोड़ा स्पेशलिस्ट है। तो उसमें आप ये भी कर सकते हैं कि आप उनसे बात कर लें पहले कि देखें हमारे इस तरह के पेशेंट्स आ रहे हैं, तो क्या मतलब स्ट्रेटजीज लोकली मतलब कल्चरली क्या ऐसी हो सकती हैं, ठीक है। तो उसमें यह है कि आप खुद भी थोड़ा सा कैसे बात करनी है, कैसे करनी है, और उनको बता भी दें कि देखें वो पहले पिछले ये मेरे पेशेंट गए थे उनके पास, उनका ये एक्सपीरियंस रहा, या ये थोड़ा सा आउटकम है। और दूसरी बात ये कि गिविंग देम अ चॉइस, ठीक है। और हम उसको साइकाइट्री जबान में थेरेप्यूटिक अलायंस बोलते हैं, ठीक है। इट्स वेरी हार्ड टू एक्सेप्ट ऑनेस्टली, मतलब मैं भी अगर इट्स हार्ड टू एक्सेप्ट कि आपको जो है ना वो साइकोलॉजिस्ट की, या ये समटाइम लोग कॉमन ये होता है कि शायद ये मेरी कोई वीकनेस है, मेरे दिमाग में कोई वीकनेस है कि मेरी अपनी कोई विल पावर नहीं है कि जो मुझे जो है ना किसी दूसरे बंदे से इस तरह की सपोर्ट लेनी पड़ रही है, ठीक है। तो ये एक बैरियर हो सकता है।
तो सिंपल उसको जो है ना मतलब आप टाइम देना कि ठीक है आप अगर अब नहीं कर रहे ठीक है दवाई आप लेना शुरू कर दो, अगर बेहतर हो जाता तो ठीक है, अगर नहीं होता तो दोबारा हम इसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। तो थोड़ा सा टाइम देना, और आप ये भी बता सकते हो कि अच्छा ये रिसोर्सेज हैं, ये लोग हैं, अगर आपको एक दफा आप जाके देख लो, अगर आपको अच्छा लगे तो कंटिन्यू कर लेना, अगर ना हो तो किसी और को ट्राई कर लेना। तो गिविंग देम सम ऑप्शंस, थिंकिंग ऑफ आई रियली लाइक दिस कॉन्सेप्ट ऑफ कि आप दूसरे के ब्रेन को की जगह पर रहकर सोचें कि ठीक है मैं तो डॉक्टर हूँ, ठीक है ना, मुझे तो थोड़ी सेंस है, ठीक है, लेकिन ये अब ठीक है वेरी वेल एजुकेटेड है लेकिन मेडिकल से इतना वो नहीं है, तो ये एक्सेप्टेंस, ठीक है ये एक्सेप्ट कर लिया कि मुझे एक्नी है, ये आ गई है, लेकिन ये एक्सेप्ट करना कि मुझे साइकोलॉजिकल सपोर्ट की जरूरत है, इट टेक्स टाइम। तो उसको आहिस्ता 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 उसको बताते रहना सादा लैंग्वेज में, एंड आई थिंक दैट एज आई थिंक पीपल अप्रिशिएट कि आप मतलब कि उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, उसको थोड़ा सा उसको उसके लेवल पे जाके सोच रहे हैं, और अगर रिस्पांस नहीं आ रहा तो फिर मतलब सजेस्ट करें कि अच्छा चलो अब पहले हमने किया था ये ट्राई किया नहीं हुआ, चलो अब इसको भी ट्राई करके कोशिश कर लो। तो हैविंग एन ऑप्शन रेदर देन नो यू हैव टू गो। दैट्स गुड, थैंक यू सो मच। आपने बड़ा डिटेल एक्सप्लेन किया, और ये कॉमन प्रॉब्लम है जो हम फेस करते हैं, और वही है कि पेशेंट को ऑप्शंस देनी चाहिए, पेशेंट से डिस्कस करना चाहिए ताकि वो कंफर्टेबली इस चीज़ को एक्सेप्ट करे और फिर फॉलो करे। डॉक्टर ज़ीशान, हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं, अगर आप चाहें तो हम उनको ले लें, अगर आपके पास जी टाइम है प्लीज, तो। जी प्लीज गो अहेड। हमारे पास ये राबिया वक्कास हैं, वो कह रही है कि डॉक्टर साहब आई गॉट पैनिक अटैक इन कार, आई एम हैविंग एल प्लस मॉर्सेट टैबलेट फॉर दैट इशू, नाउ व्हेनेवर आई सिट इन द कार आई फेल समथिंग हॉट फीलिंग इन माय होल बॉडी, कैन यू प्लीज गाइड? I'm glad, Rabia. Thank you so much, first of all, for sharing. और it's a very scary feeling कि अगर कार में इस तरह का इंसिडेंट हो, और बाज़ दफ़ा ये काफ़ी लोगों के लिए तो काफ़ी लाइफ लिमिटिंग भी होता है, खासकर अगर आप जॉब के लिए इन चीज़ों के लिए उसके ऊपर हो। तो उसमें जो जो टेक्निक यूज़ करते हैं, पार्ट ऑफ कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, जिसमें हम बोलते हैं कि आप ग्रेडेड एक्सपोजर होता है, कि उसमें आप पहली बात तो ये कि आप थोड़ा सा रिलैक्सेशन, माइंड मेडिटेशन भी उसको बोल सकते हैं, ठीक है। मेडिटेशन ये होता है कि आप अपनी जो बॉडी की अवेयरनेस है या आपकी जो डीप ब्रीदिंग है, उन चीज़ों को मतलब आप सिंपल अंदाज में ये ले लें कि आप डीप ब्रीथ करना शुरू करते हो, ठीक है, और आप इमेजिन करते हो कि आप कार में बैठे हो, ठीक है। तो आप आहिस्ता आहिस्ता उसको थोड़ा सा अडॉप्ट करने की कोशिश करते हो कि जैसे उस तरह की फीलिंग आती है आप डीप ब्रीथ करना शुरू कर देते हो। फिर आप एक्चुअली सम टाइम यूट्यूब वीडियोस पे मतलब देख रहे हो कि यार कोई बंदा कार पे बैठ रहा है, फिर आप ये होता है कि ठीक है आप कार में जाओ नहीं लेकिन कार में बैठ जाओ, और फिर उसी तरह प्रैक्टिस करो, ठीक है। और फिर आप ये हो सकता है कि ड्राइव ना करो, कार में बैठे कोई आपको ड्राइव कर रहा है तो आप उसकी प्रैक्टिस करो। तो एक तो ये एक काफी प्रैक्टिकल अप्रोच होती है कि जिसको हम ग्रेडेड एक्सपोजर के जरिए हम अपने बॉडी के रिस्पॉन्स को, जो ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स होता है ना, जैसे कार में बैठी हूँ तो मेरे बॉडी में ये रिएक्शन आना शुरू हो गया, तो हम उसको आहिस्ता आहिस्ता डिसेंसिटाइज करते हैं कि बजाय इसके कि जब मैं कार में बैठूं तो वेट करूंगा कार में बैठूं, आप रोज की बुनियाद पे जो है ना मतलब वो डीप ब्रीथिंग, अपने डीप ब्रीथिंग, और यूट्यूब पे अगर आप देखेंगे माइंडफुल मेडिटेशन के नाम से आपको काफी वो मिल जाएंगी। बॉडी स्कैन एक मेडिटेशन टेक्निक है जो बहुत सिंपल है, जो और बहुत आसान है, जिसमें आप अपने जिस्म के किसी हिस्से पर फोकस करते हैं और उसकी फोकस करते हुए डीप ब्रीदिंग करते हैं, और उससे आपका जो है ना वो बॉडी रिलैक्स होती है। तो दैट्स वन थिंग। जहां तक तो मेडिकेशन का है तो डेफिनेटली कीप इन टच, क्योंकि मुझे पता नहीं है कि मॉर्सेट में का एक्चुअल क्या, एल्प का तो मुझे समझ आ गया, अल्प्राजोल, लेकिन मॉर्सेट का मुझे पता नहीं है। लेकिन ये कि अपना जो भी आपके साइकाइट्रिस्ट हैं उनसे क्लोज कांटेक्ट रखें, लेकिन डेली बेसिस पे ये प्रैक्टिस करें रिलैक्सेशन की, और कोशिश करें कि अगर कुछ और ट्रिगर्स हैं, खासतौर पे जो पैनिक अटैक्स के लोग होते हैं उनमें बाज़ दफ़ा कॉफ़ी, टी, चॉकलेट्स, सर्टेन काइंड ऑफ सिचुएशन, सर्टेन काइंड ऑफ पीपल, सर्टेन काइंड ऑफ प्लेसेस, तो अगर कुछ इस तरह का है तो उसको भी मतलब जो है ना वो अपने आप को अवेयरनेस करें कि अच्छा मुझे ये चीज़ें ट्रिगर कर रही हैं, और फिर उसको बार बार प्रैक्टिस करें। So that's what I would suggest can be done easily.
रबिया का डॉक्टर ज़ीशान नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है कि हाउ लॉन्ग आई टेक दीज मेडिसिन एंड एनी साइड इफेक्ट ऑफ दीज टैबलेट्स एंड इज दीज टैबलेट्स बेनिफिशियल फॉर माय इशू? खार भाई, आई डोंट नो कि मॉर्सेट का उसका नाम क्या है, क्योंकि ये आई थिंक ये मार्केट नेम है, तो इफ आई कैन नो, नॉलेज में नहीं है जी जी। हाँ, अगर मुझे वो पता चल जाए तो आई विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर। लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है ये शायद कोई या मुझे पता नहीं है कि ये है क्या। अगर तो डॉक्टर राबिया मुझे बता दें कि उसके जो डब्बी है उसके वो जो नाम क्या है, तो देन आई कैन डेफिनेटली आंसर। लेकिन इसमें अल्प्राजोलैम जो है ये थोड़ी सी नींद का इसमें होता है, खासतौर पर अगर ड्राइविंग का, और बाज़ दफा लोग काफी सिडेशन, काफी स्लीपीनेस फील करते हैं, तो दैट्स कुड बी वन साइड इफेक्ट। और लेकिन अच्छी बात यह कि फौरन किक इन होती, मतलब फौरन इसका इफेक्ट आता है। मॉर्सेट जो है मुझे पता नहीं है, लेकिन काफी जो एंजाइटी और डिप्रेशन की और जो मेडिकेशन जो हम सम टाइम यूज करते हैं उनमें 4 to 6 वीक यूजुअली लगते हैं उन दवाइयों को किक स्टार्ट होने में, उसका असर आने में। लेकिन एक दफा जब वो असर आना शुरू हो जाए तो फिर उसको बेहतरी होना शुरू हो जाती है। आमतौर पर जो कॉमन जो मेडिसिन यूज होती हैं पैनिक अटैक्स में या डिप्रेशन एंजाइटी में, उनके कॉमन जो साइड इफेक्ट्स होते हैं शुरू में मतलब स्टमक अपसेट, नाउजिया, मतली हो जाती है, और थोड़ा सा बाज लोगों में बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन आ जाता है। तो इस तरह के शुरू में कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी बॉडी यूज्ड टू हो जाती है। लेकिन अगर कभी भी आपको ऐसा लगे कि दवाई लेने से कोई बहुत सिग्निफिकेंट चेंज आ रही है, मतलब आप बिल्कुल चीजें आपको अच्छी महसूस नहीं हो रही, या जो है ना आप बहुत ज्यादा मेडिसिन लेने के बाद बहुत ज्यादा खुश होना शुरू हो गए हो, या बहुत ज्यादा गुस्सा आना शुरू हो गया, देन डिस्कस इमीडिएटली विद जो भी आपको दे रहे हैं। और जहां तक और साथ साथ जो है ना वो मेडिटेशन जो मैंने आपको बताई वो बहुत सिंपल है, दैट विदाउट एनी साइड इफेक्ट्स, जिससे आप जो है ना अपने इमोशंस को रेगुलेट कर। ओके, डॉक्टर जुनैद रसूल, थैंक यू सर, उन्होंने बताया मॉर्सेट जो एसिटालोप्रैम है, बिल्कुल ये एक आई थिंक वही कैटेगरी है कि जो मैं आपको मेडिसिन बता रहा हूँ, इसको 4 से 6 हफ्ते लगते हैं इसका असर आने में, ठीक है। और उसके बाद आप बाज़ दफा 10 मिलीग्राम 20 मिलीग्राम तक हम यूजुअली जाते हैं, और फिर देखते हैं कि अगर 20 मिलीग्राम तक सिम्टम्स बेहतर हो जाएं तो ठीक है, वरना फिर मे बी किसी और में स्विच करते हैं। लेकिन इसका साइड इफेक्ट वही है कि स्टमक पे हो सकते हैं, और बाज़ दफा चिड़चिड़ापन हो सकता है, और यूजुअली ये चीजें वक्त के साथ बेहतर हो जाती हैं। थैंक यू डॉक्टर जुनैद फॉर मेंशनिंग दैट। यस, लेकिन ये मेडिसिन यूज होती है बिल्कुल इस तरह की कंडीशंस में। जी, थैंक यू सो मच डॉक्टर जुनैद फॉर हेल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइमा कैसरानी का। माय सन हैज अस्थमा, हिज स्कूल इज ओपनिंग सून, शुड आई बी कंसर्न्ड अबाउट सेंडिंग हिम बैक टू स्कूल और नॉट? बहुत जेन्युइन कंसर्न के हवाले से। जी बिल्कुल, बहुत जेन्युइन कंसर्न है। जैसा मैंने बताया, मेरा खुद भी अपने 2 बच्चे हैं, तो हर यही अब होता है कि यार भेजें ना भेजें, क्या करें क्या ना करें। तो डिपेंडिंग ऑन कपल ऑफ सिचुएशन कि आपका अगर तो ये वरी है कि बच्चा जो है वो एकेडमिकली पीछे रह रहा है, या वो सोशली थोड़ा सा पीछे रह रहा है, तो अगर तो जैसे मैंने पहले बताया कि एक टेम्परेरी सिचुएशन है, ठीक है, और ये चीजें थोड़ा सा बेहतर हो जाएंगी, इनका लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो अगर वहां पर इतना ज्यादा केसेस नए नहीं आ रहे, ठीक है, और उस इलाके में, और गवर्नमेंट की तरफ से भी मतलब ये ऑप्शन है कि ठीक है अब जो है ना मतलब नए केसेस नहीं आ रहे, डेथ्स काफी कम हैं, और इम्यूनिटी काफी कम्युनिटी में हो गई है, स्कूल खुल जाने चाहिए, तो कंसर्न्स तो है। लेकिन अगर डिपेंडिंग ऑन के वहां पे लोकल क्या है, तो उसके हिसाब से अगर आपको ये लगता है कि चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं और इतने केसेस हमारे उसमें नहीं है, तो भेजने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा एहतियात करना चाह रही हैं 1-2 हफ्ते का, ये और उसमें भी कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। तो इट डिपेंडिंग ऑन के मैंने आपको बताया कि ये एक आर्जी है, इसका कोई लॉन्ग टर्म इफेक्ट बच्चे की तालीम पे, या उसकी जो सोशल जो ग्रूमिंग है उसके ऊपर इतना इफेक्ट, जब चीजें दोबारा रूटीन में आ जाएंगी, वो अगर अभी आए या 2-3 हफ्ते बाद आए, कोई इतना फर्क नहीं पड़ता। तो आप देख लें जैसे आपको बेहतर लगे। अगर आप थोड़ा सा और वेट करना चाहें तो कोई इसमें हर्ज नहीं है। थैंक यू। नेक्स्ट डॉक्टर हसन मजीद
Thank you for your services. Thank you so much डॉक्टर हसन, आपने कमेंट किया और आपने पार्टिसिपेट किया. डॉक्टर सादिक अलीजा नवीद आई खान थिंक कुछ डॉक्टर लिख रहे के सम हैं. डॉक्टर सादिक नवीद का एक दो कमेंट थे, वो जी, मेरे मेंटर भी हैं और आई थिंक ही वाज डॉक्टर को भी देखते हैं, उनका कमेंट नीचे है. पहले हम ठीक है. डॉक्टर ये मुनज़्ज़र तनवीर का ले जी लें. जी ग्रेट जी जी जी. टॉक, जस्ट टिप्स ड्यूरिंग कोविड. जी. सिंपल चीजें तो ये हैं कि सोएं टाइम पर, उठें टाइम पर, खाएं पिएं एक मुनासिब हद तक, और क्योंकि आजकल ये भी, और फिर रमजान है, काफी चीजें चेंजेस हुई हैं. और उसके बाद कुछ फिजिकल एक्टिविटीज अगर आप कर सकते हैं, मतलब घर में वो कर लें. सारा टाइम टीवी पे ना गुजारें, ठीक है. और जो है ना वो मीडिया पे आज जो है ना वहां पे इतने केस हो गए, इतने कुछ टाइम यूं समझ लें कि वो मीडिया फ्री रख लें. मेरा ख्याल वो ऑटोमेटिकली जो है ना वो काफी दवाइयों से बेहतर है आजकल. आई थिंक दैट्स अ गुड. कि इतना ज्यादा वो चीजें कौन कहाँ से क्या बात कर रहा है, इट्स वेरी हार्ड टू सी कि क्या चीज है. दैट्स अदर थिंग. फैमिली टाइम हो थोड़ा सा, कि जिस तरह कि उसमें ना कोई टीवी हो ना कुछ हो, जिसमें आप उसमें देखें कि कौन क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है. अपनी जो फ्रेंड्स हैं या फैमिली मेंबर हैं, पेरेंट्स हैं, दादा दादी, नाना नानी, मामो मोमानी, जित खाला, सबसे फोन पे बात, उस एक्टिविटीज को रेगुलर रखें. दोज थिंग्स आर इम्पोर्टेंट. रात में 2 बजे ना हो डेफिनेटली, लेकिन दिन में रूटीन के टाइम पे. इसी तरह जो बच्चे हैं उनकी भी फोन पे मतलब या वीडियो चैट पे बात करवाएं. तो दीज आर सम सिंपल वेज. अदर ये है कि इंसानी फितरत ये है कि आप जब भी कोई मतलब अच्छा किसी से बात करते हैं ना, आपको अच्छा फील होता है, ठीक है ना. तो आई थिंक दिस इज अ टाइम के हाउ वी कैन लर्न अबाउट कि जो भी हमारे घर में हैं उनको कैसे सुना जाए, ठीक है, कैसे समझा जाए, बजाय इसके कि जजमेंट और क्रिटिसाइज और उन चीजों को. और अपने आप को जो है ना वो अपने ऊपर एक चेक बैलेंस. आई थिंक दैट विल बी अ फन गेम, कि आप अपने ऊपर चेक बैलेंस रखें कि मैंने दिन में कितनी दफा मैं ये करूं, नहीं ऐसा नहीं, ऐसा करना चाहिए, और कितनी दफा मैं ये करूं, अच्छा आज तो तूने बहुत अच्छा काम किया, ठीक है. तो अपने आप को थोड़ा सा ये कोशिश करें कि जो है ना मेरे मुंह से कितनी ऐसी बातें जो अच्छी अच्छी का मतलब ये कि पॉजिटिव. बाज़ दफा हमारी इंटेंशंस अच्छी होती हैं, ठीक है, लेकिन वो आती इस तरह से है कि अच्छा ये नहीं ये कर लो, अच्छा नहीं ये तुम गलत कर रहे हो. तो बजाय इसके कि हम वो लैंग्वेज यूज करें, हम थोड़ा सा ये यूज कर लें कि अच्छा भाई ऐसा नहीं, कि अच्छा आप ये कर रहे हो लेकिन हो सकता है अगर इस तरह कर लो तो बेहतर हो जाएगा, ठीक है. और बजाय इसके कि जब बच्चा या कोई घर में कोई बंदा गलत काम करे तो हम उसको उस टाइम क्रिटिसाइज करें. आप रोज की बुनियाद पे मतलब ये देखें कि अच्छा मेरा बच्चा जो है आज स्कूल से बड़ी मुश्किल से 2 घंटे जो है स्कूल से बैठा हुआ है, तो उसको आप बजाय इसके बच्चा आप रोना शुरू करे तो आप उसको डांटे. जब वो आराम से बैठा उसको कमेंट शुरू कर दें, आज तो तुम माशाल्लाह कितने आराम से बैठे हुए हो, देखो कितना अच्छा है और कितना सुकून है आज घर में. तो इन अ गुड वे कि बच्चा जो है ना वो अटेंशन सीकिंग होते हैं, बड़े भी अटेंशन सीकिंग होते हैं. तो अगर आप उनके अच्छे बिहेवियर को अटेंशन देना शुरू कर देंगे तो वो चीजें वो करनी शुरू कर देंगे. तो आई थिंक दिस इज जस्ट अ फन, बोथ फॉर रिलैक्सिंग एंड फॉर अंडरस्टैंडिंग. लेकिन जो अगर बहुत ज्यादा साइकेट्रिकली आप देखें तो उसमें मेडिटेशन है, डीप ब्रीदिंग है, अच्छी चीजों के बारे में सोचना, अच्छी चीजों के बारे में बातें करना, और दोज आर द थिंग्स दैट आई कैन सजेस्ट. और थोड़ा सा फिजिकल एक्सरसाइज अगर आप कर सकते हैं तो. यस. डॉक्टर सादिक नवीद ने भी आपको एक्नॉलेज किया है, अप्रिशिएट किया है. ग्रेट पॉइंट. Sabahat Kesrani, very informative. Thank you so much. And Afshan Areen, this is great informative video. Thank you. Great discussion. Very informative. MashaAllah. Thank you. Sana Asad कह रही हैं, in perinatal depression, psychiatric medicine have harmful effects in fetus or not? जी. आई थिंक ग्रेट क्वेश्चन. इट डिपेंड ऑन कपल ऑफ थिंग्स कि हम बिल्कुल अगर आप ये देखें कि एक औरत जो है मतलब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और प्रेगनेंसी के बाद मतलब डेफिनेटली ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उसके साइड इफेक्ट्स बच्चे पे बिल्कुल उसके होते हैं. तो जब भी हम ये डिसीजन लेते हैं कि अब हमने दवाई देनी है कि नहीं देनी प्रीनेटल में, तो उसमें कुछ फैक्टर्स होते हैं. उसमें ये होता है कि डिप्रेशन कितनी ज्यादा बैड है. अगर इतनी ज्यादा खराब है कि उसकी वजह से माँ अपना ख्याल नहीं रख पा रही, खा पी नहीं रही, नींद नहीं आ रही, चिड़चिड़ापन है, ठीक है,
تو پھر بینیفٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہم اس کو بولتے ہیں آؤٹ وے کر جاتے ہیں رسک کو. ٹھیک ہے, رسک تو ہوتے ہیں لیکن نہ کھانا, نہ سونا, چڑچڑاپن, ہر وقت نیگیٹو سوچتے رہنا, اس کے اور زیادہ سائڈ افیکٹس ہیں. ٹھیک ہے, تو ڈپینڈ آن کیس ٹو کیس. اور پھر اس میں کچھ میڈیکیشن جو ہیں خاص ان کے کچھ زیادہ سائڈ افیکٹس ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر میڈیکیشن. سو دیٹ آلسو اے گڈ ڈبیٹ, گڈ ڈسکشن ود دا سائکائٹرسٹ. لیکن ڈپینڈنگ آن کتنی سیویرٹی ہے اور اس ڈپریشن کی وجہ سے کتنی زیادہ آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف افیکٹ ہو رہی ہے. اگر ایسا نہیں ہو رہا اور آپ یو وانٹ ٹو بی آن دا سیف سائڈ, تو اگر ڈپریشن اتنی سویئر نہیں ہے تو اس میں کافی چیزیں جو ہیلپ فل ہو سکتی ہیں. اس میں جس طرح میں نے بتایا میڈیٹیشن ہے, ڈیپ بریدنگ ہے, اپنی فیملی سے باتیں کرنا, اپنے شوہر سے جو ہے نا مطلب ان کو بتاتے رہنا, یا کوئی ایسی آپ کی سسٹر ہے, فرینڈ ہے, اس سے ریگولر باتیں کرتے رہنا, ڈسکس کرتے رہنا. اور جیسے ہی تھوڑا سا مطلب اس میں یہ کر لیں کہ ٹھیک ہے اگر یہ چیزیں ہیلپ فل ہو رہی ہیں تو ٹھیک ہے, اگر خدا نخواستہ آپ یہ چیزیں ہیلپ فل نہیں ہو رہی ہیں اور ڈپریشن آپ کی جب آپ دوائی لے رہی تھی تو بہت بہتر تھی لیکن اب ورس سے ورس ہوتی جا رہی ہے, تو دین دیر میں اس پاسبلٹی ٹو کنسیڈر. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ کافی سارے جو سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں میڈیسن کے وہ فرسٹ ٹرائیمسٹر میں تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں, کہ جب جو ہے نا وہ بچے کے سارے عذاب بن رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں بھی اٹس گڈ ٹو ڈسکس کہ جب آپ پلان کر رہی ہیں پریگننسی میں, ٹھیک ہے نا, تو انسٹیڈ آف کہ آپ کو پتا چلے کہ اب میں پریگننٹ ہو گئی ہوں, دین ہیونگ دیٹ ڈسکشن لٹل بٹ ارلیئر, کیونکہ جو کافی سارے سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں وہ اس وقت ہو رہے ہوتے ہیں کہ جب شروع کے ایون کے 5, 6, 7, 8 ویک کا بچہ ہوتا ہے, اس کے جب برین اور باقی چیزیں گرو ہو رہی ہوتی ہیں. تو دوز آر کپل آف تھنگس. سیویرٹی کتنی ہے, اس سے کتنی زیادہ آپ کی لائف افیکٹ ہو رہی ہے, اور کیا نام ہے, اور آپ کے پاس کوئی اور سپورٹ سسٹم ہے کہ نہیں. تو دوز آر دا تھنگز دیٹ کین ہیلپ ٹو ڈیسائڈ آئدر میڈیکیشنز از اے گڈ چوائس اور ناٹ. تھینک یو. ڈاکٹر صادق نبیل نے بھی میرا خیال ہے کہ ثنا کو رسپونڈ کیا ہے, اور he is saying there are always risks involved, so it is about weighing benefit versus risk factors. Beyond medications there are counseling interventions that can be helpful. Medications have a role but it depends on severity of depression. Thank you so much. نیکسٹ ڈاکٹر اویس قاضی ہیں جی. ہاؤ ٹو کنٹرول ایگریشن آف چلڈرن ڈیورنگ کووڈ. بہت کامن کوشچن ہے آج کل اس میں کہ تو اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے, یہ تو ایک مسٹری ہے. یہ تو اس میں ڈپینڈ کرتا ہے بچے کی ایج کیا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے جو آج کل جو ریسرچ جو میں پڑھ بھی رہا ہوں اور آج کل لکھ بھی رہا ہوں کہ ایون کے چھوٹے بچے بھی جو ہیں مطلب جو بہت چھوٹے ہیں ان کے اوپر بھی جو ہے نا اس کا کافی زیادہ افیکٹ آ رہا ہے. جی, تو پہلا اس میں جو سٹیپ ہے اس میں یہ ہے کہ اگر بچہ اگریسو ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو پیرنٹس کو کام رہنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے اب گھر میں اگر ایک شوہر اگر غصے میں ہو اور اگر بیوی بھی غصہ کرنا شروع کر دے, ٹھیک ہے نا, تو چیزیں خراب ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اسی طرح اگر بچہ غصے میں ہے اور اگر آپ بھی جو ہے نا غصے میں آ جاؤ, جو کہ ایک بہت کامن نیچر ہیومن کے جیسے ہی کوئی غصے سے آپ کو بھی کہ یار میں کھانا پکا رہی ہوں یا میں یہ کام کر رہا ہوں, چھوٹی چھوٹی بات پہ کیوں تمہیں غصہ آ رہا ہے, تو دیٹس ون اسٹیپ کہ آپ نے خود کام رہنا. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم بڑے ہیں نا, یہ اتنی اسٹریسفل سچویشن ہے کہ اب مجھے کوئی چیز ایسی بری لگی ہے تو میں اپنے دوست کو فون کر لوں گا, کسی کے بات کر لوں گا, کوئی یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ لوں گا. بچوں کے پاس تو ایسی چیزیں نہیں. تو دا وے بچوں کا جو ایکسپریس کرنے کا ہوتا ہے نا, جو ان کا خوف ہے اندر کا, میرے اندر خوف ہے نا میں دوسری چیزوں سے کر لوں گا, بچوں کے اندر جو the way they express sometimes come as aggression. So maybe they are not angry, maybe وہ غصے میں نہ ہوں لیکن وہ خوف زدہ اتنے ہوں یا وہ سچویشن سے اتنے زیادہ وہ مایوس ہوں. بعض مایوسی بھی جو ہے نا وہ ایگریشن کی اس میں آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو پہلی بات تو یہ سمجھنا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ بچہ غصے میں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پیرنٹ کو یہ سمجھنا کہ میں نے کوئی غلطی نہیں کی یا آئی ایم ناٹ, اور یہ سمجھنا کہ میں کوئی بیڈ پیرنٹ ہوں یا کوئی میں چیز غلط کر رہا یا کر رہی ہوں جس کی وجہ سے غصے میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور سٹارٹ وہی کرنا کہ آپ نے خود کام رہنا ہے. ٹھیک ہے,
بہت مشکل ہے، لیکن آپ نے اپنے آپ کو کیپ ریمائنڈنگ یور سیلف. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہو کیا رہا ہے. بچہ جو ہے نا وہ کسی چیز کے نہ ملنے کی وجہ سے غصہ کر رہا ہے، وہ کوئی چیز آپ سے بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یا جو ہے نا وہ کوئی چیز کھانے کے لیے کہہ رہا ہے یا کرنے کے لیے کہہ رہا ہے یا باہر جانے کے لیے کہہ رہا ہے، تو اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرنا چل کیا رہا ہے. پھر اس کے بعد اگر اس کو آپ سیدھا ویلڈ مطلب اس کو بتا بھی سکتے ہیں کہ آج تم بہت غصے میں لگ رہے ہو، رادر دین کہ اس کو یہ نہ کرو ایسے نہ کرو، جسٹ سے دیٹ فیلنگ آؤٹ لاؤڈ، آج تم غصے میں لگ رہے ہو. اینڈ تھرڈ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا، دین کولیبوریٹیولی ایکسپلوریٹ کہ کیا چل رہا ہے، کیوں غصے میں ہو، کیا بجائے سے کہ وہی شروع سے ڈانٹ ڈپٹ، اچھا چلو غصے میں ہو، چلو اچھا یہ ٹی وی دیکھ لو، اچھا چلو یہ کر لو، اچھا وہ کر لو. تو رادر دین گوئنگ دیٹ راؤٹ، آپ خود کام رہیں، آپ اس کو اس کی فیلنگس کو لیبل کریں کہ وہ اینگر میں ہے، اور اس کو سمجھیں کہ پھر دین کم اپ وتھ سم تھنگ کہ کیا چل رہا ہے. اگر بہت چھوٹے بچے ہیں تو اس میں اگر بچہ غصے میں ہے، اور اس میں بچے جو ہے نا وہ بہت ایزی ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں اگر چھوٹے بچے ہیں، تو ان میں یہ دیکھنا کہ ان کی فیوریٹ ایکٹیویٹیز کیا ہیں، فیوریٹ فوڈ کیا ہیں، فیوریٹ چینلز کیا ہیں. ٹھیک ہے نا. اگر چیزیں بہت زیادہ مطلب بچہ اتنا غصے میں ہے اور آپ نے کافی چیزیں امپورٹنٹ کچھ کر رہے ہیں یہ کرنی اور ہوتی ہیں، تو دین ہیونگ دیٹ نالج ان مائنڈ دیٹ کوڈ بی ہیلپ فل. کہ بچہ غصے میں ہے، چلو تھوڑی دیر کے لیے ٹی وی مطلب جو اس کا فیوریٹ چینل ہے، یا اس کو کوئی چیز جو اس کو پسند ہے وہ کھانے کے لیے دے دی، یا اس کا جو فیوریٹ ٹوائے ہے یہ دے دی. اور اس کووڈ میں جو ایک چیز جو پیرنٹس کو ہم نے سمجھنا ہے کہ وی نیڈ ٹو بی، کہ ہمیں بہت زیادہ فلیکسیبلٹی کرنی چاہیے اس ٹائم پہ. بچے کو تھوڑا ایکسٹرا اسکرین ٹائم، بچے کو تھوڑا ایکسٹرا چاکلیٹ، تھوڑا ایکسٹرا ڈزنٹ ہارم اس سچویشن میں، کیونکہ اٹس اے ویری اسٹریسفل سچویشن. اور اگر کوئی بھی چیز آپ کو لگے کہ بچہ اس سے تھوڑا سا کام ہو جائے گا، تو آئی تھنک اٹس ورتھ ٹو ٹرائی اسپیشلی ڈیورنگ دیٹ ٹائم. دیٹس واٹ آئی وڈ سجیسٹ. تھینک یو. نیکسٹ ہمارے پاس ہیں محمود کیسرانی. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. آئی ایم ورکنگ ان ابراڈ country of my residence is still fighting against COVID-19 as it highly contagious. Many times we hear some of our colleagues or our friends got positive test. All of a sudden a panic situation developed. It is not possible to leave everything and stay home, as we could also be potential positive because of interaction with that person in past. It is difficult to decide either we should go in self isolation or continue work as this is. نیچے ان کی ڈیٹیلز دس از جی. اس میں محمود کیسرانی ان کا سوال ہے. جی محمود بھائی، اس میں بالکل اس سے جینوئن کنسرن، لیکن اس میں بڑی کلیئر گائیڈ لائنس ہیں آپ تو کہ کس کو جو ہے وہ آئسولیٹ کرنے کی ضرورت ہے اور کس کو نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ڈپینڈنگ کرتا ہے کہ آپ کا ورک کی سچویشن کیا ہے. اگر تو وہ مطلب ایز اے جیسے ہم لوگ ایز اے ڈاکٹر ہیں یا اور بھی کافی اسینشیلس ورکر ہیں کہ جن کا ضروری ہے، ٹھیک ہے نا، تو ڈپینڈنگ آن دیٹ. اور اگر سمپل ایکسپوجر ہے، کوئی سمٹمز نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اور آئی مین اف یو کین، اگر آپ کر سکتے ہیں کوارنٹائن، دیٹس ویل اینڈ گڈ. لیکن موسٹ آف دا ٹائم جو پیپل ایکسپوز ہوتے ہیں ان کی باڈی، اگر وہ لوگ فزیکلی ہیلتھی ہیں، خدا نہ خاصا کوئی کرونک میڈیکل کنڈیشن یا کوئی اس طرح کی نہیں ہے، ایلڈرلی نہیں ہے یا اس طرح کا نہیں ہے، تو آپ کی باڈی کو ہیلتھی ہے تو دے ول کوپ ود دیٹ ٹیمپرری ایکسپوجر. تو اور اپنی سمٹمس کو ریگولیٹ رکھ سکتے ہیں، مطلب اپنے ٹیمپریچر کو چیک کرتے رہیں، اپنی جو ہے نا وہ جو باقی سمٹم ہے، کاف ہے یا باڈی ایکس ہیں، ان کو مانیٹر کرتے رہیں. اگر وہ ہوں تو فوراً کانٹیکٹ کریں. اس کے علاوہ تھنک پازیٹیولی، ٹھیک ہے، پازیٹیو کو سوچیں. اسٹریس جب زیادہ ہو تو تھوڑا میڈیٹیٹ کر لیں، تھوڑا سا جو ہے نا اپنے آپ کو ریلیکس کر لیں. اور آج کل رمضان ہے، نماز ہے، روزہ ہے، ذکر ہے، ٹھیک ہے نا، ان چیزوں سے اپنے آپ کو جو ہے نا اس سے تھوڑا سا بہتر کر لیں. اور اپنی روٹین کو مینٹین رکھیں، اپنے کھانے پینے کو مینٹین رکھیں. اپنے ٹھیک ہے آپ لوگوں سے مل نہیں سکتے، لوگوں سے بات چیت رکھیں. اور ایز اے سیٹ کچھ کلیئر گائیڈ لائنز ہے کہ اگر وہ اس طرح کے سمٹمس ہوں، ٹھیک ہے، تو پھر دین ڈیفینیٹلی کانٹیکٹ یور ڈاکٹر اور آئسولیٹ یور سیلف. اور اگر اس طرح کے سمٹمس نہیں ہیں اور آپ کا کام ایسا ہے یا جو ہے نا بعض لوگ ڈیلی ویجز پہ ہیں یا فیملی سارے ڈپینڈ کر رہی ہے، دین سمٹمس نہیں ہیں تو دین یو کین گو ٹو ورک. آپ پراپر وہ اپنا سیلف جو گیئرز ہیں، ماسک ہیں اور باقی چیزیں، ان کو پورا خیال رکھیں. اور باقی مطلب آپ آئی ڈونٹ نو کہ آپ مطلب لوگ افیکٹ ہو رہے ہیں لیکن چیزیں آہستہ آہستہ بہتر ہو رہی ہیں. اور باقی انشاءاللہ اللہ پاک
बेहतर करेगा। अपनी तरफ से पूरी कोशिश रखें, और एज ए सेड देयर आर सम क्लियर गाइडलाइंस, अगर उस तरह के सिम्टम्स हों तो देन कॉन्टेक्ट योर डॉक्टर। अदरवाइज जो है ना आप अपनी फिजिकल एक्टिविटीज को, अपनी इमोशनल और फिजिकल वेलबींग को सामने रखते हुए और अपना काम जारी रखें। जी। महमूद साहब का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डज paroxetine hydrochloride has side effect if taken in long run on recommendation of doctors? अगेन आई थिंक सादिक भाई ने पहले भी एक मेंशन किया था कि हर चीज का रिस्क, हर मेडिकेशन का रिस्क और बेनिफिट है। पेरोक्सिटीन भी एक मेडिकेशन है कि जो डिप्रेशन एंजाइटी में यूज होती है, और इसकी जो थोड़ी सी इसकी जो यूनिक चीजें हैं, मतलब ये इसका लाइफ थोड़ी सी शॉर्ट एक्टिंग होती है, मगर इसका मतलब ये है कि अगर आप अचानक छोड़ देंगे या आप अगर आपको डोज मिस कर देंगे, ठीक है ना, तो आपको ये वोमिटिंग, डायरिया और इस तरह के सिम्टम्स आ सकती हैं। मर्द हजरात में थोड़ा सा इसका सेक्सुअल साइड इफेक्ट्स भी मतलब है एज कम्पेयर टू अदर जो अदर मेडिकेशन ऐसी कैटेगरी, इसके थोड़े से ज्यादा हैं। इसी तरह जो एल्डरली हैं, ठीक है, उनमें थोड़ा सा ये थोड़ी सी एंटीकोलिनर्जिक है, थोड़ी सी ज्यादा। तो जो एल्डरली हैं उनमें थोड़ा सा ये यूरिनरी रिटेंशन या इस तरह के सिम्टम्स हैं। लेकिन अगर आप ये मेडिकेशन ले रहे हैं, डॉक्टर ने रिकमेंड की है और उससे आपको बेहतरी आ रही है, ठीक है ना, तो काफी लोगों में ये साइड इफेक्ट्स नहीं होते। सिर्फ एहतियात ये करनी है कि आपने डेली की बेसिस पे लेनी है, अचानक खुद से रोक नहीं देनी। और जब भी अगर आपको कुछ लगे कि कुछ डिफरेंट मुझे फील हो रहा है, तो अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करें के बजाय इसके कि खुद इसको रोकना है। बट ये काफी यूज होती है, काफी कॉमन यूज होती है, मेडिसिन ये यूज होती है डिप्रेशन में, एंजाइटी में और काफी इसी तरह की दूसरी कंडीशंस में। थैंक यू डॉक्टर ज़ीशान, आपने डिटेल में आंसर किया। नेक्स्ट ज़ैनब लेगारी हैं, वो कहती हैं कि मोस्ट ओल्डर पीपल आर नॉट स्टेइंग इनडोर्स ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक सिचुएशन, लाइक दे वोंट स्टॉप गोइंग फॉर नमाज इन मॉस्क, हाउ कैन वी कन्विंस देम टू स्टे इनडोर्स? देखें, कन्विंस जो है ना वो तो इट्स हार्ड। तो आप अपना जितना मतलब आप कर सकते हैं, ठीक है ना, उनको समझाएं। और दूसरा हमारे कल्चर में भी ये है कि चाहे रिस्पेक्ट का जो एलिमेंट है ना, वो बाउंड्री क्रॉस ना हो, ठीक है ना। आप जितना भी आपको लग रहा है कि ये मतलब डेंजरस है, आप उनको एक प्यार से एक उससे समझाएं, बार बार उनको समझाते रहें। और बाज दफा जो है ना, मतलब आप बाज दफा बजाय इसके कि डायरेक्ट उनको बताएं कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा कर लो, जस्ट टॉक टू देम, बिल्ड सम कनेक्शन, उनके साथ बैठें, टाइम गुजारें, और जो है ना उनसे थोड़ा सा मजाक में या इस तरह उनको बताते रहें कि आज ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो इंस्टेड ऑफ डायरेक्टली टेलिंग देम कि यार अच्छा ऐसे नहीं, ऐसे कर लो, तो देन वो डिफेंसिव हो जाते हैं। फिर बड़ों में जारी बात है वो ईगो भी फिर उसी तरह की हो जाती है। और फिर मेल जो मस्जिद में जा रहे हैं वो थोड़ी सी ईगो का भी है कि यार ये मेरी क्या 18, 19, 20 साल का बच्चा या बच्ची, अभी वो क्या कहते हैं, जुमा 2 दिन हुए, दुनिया देखी नहीं और मैंने जाना वो इतना मुश्किल टाइम गुजार लिए हैं। तो डेफिनेटली उनकी ईगो ये होती है। लेकिन आप अपने अगेन सिर्फ यही मेन टॉपिक ना हो, उनसे खाना पीना उनके साथ गपशप करें, उनके साथ रूटीन में, और आहिस्ता आहिस्ता उन्हें समझाते रहें। कन्विंस वाला आई थिंक एलिमेंट ना हो। अगेन जिस तरह मैंने पहले बात की थी कि कीपिंग योरसेल्फ एट देयर शूज, ठीक है, कि उनकी जगह पर रहकर सोचें और अपने आप को हमेशा ये पूछते रहें कि अच्छा वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। आपको ये आएगा कि वो इसलिए कर रहे हैं कि उनको समझ नहीं आ रही। फिर अपने जहन से ये पूछें अच्छा इसके अलावा भी कोई और ऑप्शन हो सकती है कि वो ये ऐसा कर रहे हैं। अच्छा इसके अलावा ये ऑप्शन हो सकती है कि वो उनके दोस्त हैं वहां पे, ठीक है, वो उनसे मिलने जा रहे हैं। अच्छा अब अगर वो दोस्ती इज द मेन रीजन, तो व्हाई नॉट समथिंग हम कुछ घर पे इस तरह का कर लें। तो बेसिकली और ट्राइंग टू अंडरस्टैंड फ्रॉम देयर पर्सपेक्टिव। और एक और बड़ी अच्छी बुक है 5 लव लैंग्वेजेस, मुझे अभी ऑथर उनके भूल गए हैं, 5 लव लैंग्वेजेस, जिसमें वो ये मेरे जहन में नाम नहीं आ, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि हर बंदे का प्यार करने का, रिसीव करने का और देने का मुख्तलिफ हो सकता है। मतलब मेरा जो है, मुझे लगता है कि जब कोई मेरे से बात करे तो मुझे ये लगता है कि मेरा ख्याल रख रहा है, लेकिन दूसरे बंदे के साथ जो है ना उसको ये लगे कि यार दूसरा मेरा ख्याल रख रहा है कि जब उसको कोई तोहफा दे या उससे जो है ना कोई उसका पानी ला के दे दे, खाना दे दे, तो अब वो नहीं सुन रहे, थोड़ा सा उनको जो है ना खाना ला के दे दें अगर आपको लगे कि उससे वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट फील करते हैं, तो मेक देम फील इंपॉर्टेंट, ठीक है।
میک شیور یو کیپ دا ریسپیکٹ ایلیمنٹ دیئر, ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کو سمجھاتے رہیں آہستہ آہستہ, اور اگر اور کنونس والا نہیں ہے, بس آہستہ آہستہ جو ہے اٹس اے لانگ ٹرم پروسیس, اٹس اے چیلنجنگ سچویشن. دیٹس واٹ آئی وڈ سجیسٹ. جی تھینک یو. نیکسٹ جنید رسول صاحب کہہ رہے ہیں, پلیز سے اے فیو ورڈز آن چائلڈ ابیوز, فزیکل, ایموشنل اینڈ سیکسول, ways to identify and avoid. تھینک یو ڈاکٹر جنید رسول. کافی اچھا اور کافی جو ہے نا امپورٹنٹ کوشچن ہے, کیونکہ ایون یو ایس میں بھی ابھی میں پیچھے رپورٹس دیکھ رہا تھا کہ ابیوز کافی زیادہ ہو رہا ہے. اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم گلیڈ کہ ڈاکٹر جنید رسول نے مینشن تینوں چیزوں کا کیا, کیونکہ جب بھی ابیوز کی بات آتی ہے نا, ہم صرف یا سیکسول ابیوز دیکھتے ہیں ذہن میں آتا ہے, یا فزیکل ابیوز آتا ہے, لیکن جو ون آف دا موسٹ کامن جو ہے وہ ایموشنل ابیوز. ٹھیک ہے, ایموشنل ابیوز کا مطلب یہ ہے کہ آپ بچے سے کرٹیسائز, اس سے بہت تلخ انداز میں بات کر رہے ہیں, اس کو جو ہے نا وہ کمپیئر کیے جا رہے ہیں ایک سے دوسرے سے, اس کو جو ہے نا وہ اس کی جو سیلف ریسپیکٹ ہے اس کو مجروح پہ مجروح کیے جا رہے ہیں, اس کو غلط باتیں کمپیئر کر کے, اس کو جو ہے نا بات بات پہ ڈانٹ کے. ٹھیک ہے, اور آئی ایم پریٹی شیور کہ اس کا کوئی میئرز آئی ڈونٹ نو کہ ہو رہے ہیں کہ نہیں, لیکن کافی کامن ہو رہی ہے یہ, خاص طور پہ اب جو ہے. تو سمٹمز کیا ہیں بہت فزیکل, ایموشنل اینڈ سیکسل ابیوز. تو اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں اگین یہ دیکھنا کہ اگر تو جنرل آپ بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اگر جنرل بات کریں کہ ابیوز اور ان کی کیا, اس کا تو میں اس میں کہ جب بھی بچوں میں ابیوز کافی لمبے عرصے تک ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ابیوز میں دو تین چیزیں امپورٹنٹ ہیں, کس طرح کا ہے, کتنا سویئر ہے, اور کس ایج پہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, جتنا ینگ ایج پہ ہوگا اتنا زیادہ اس کے لانگ لاسٹنگ افیکٹ ہیں. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کہ جب بھی کسی بچے میں بچی میں کافی زیادہ ابیوز کافی لمبے عرصے تک رہا ہو, اور اس کا جو امیگڈلا ہے, جو اس کا فیئر سینٹر ہے, وہ کافی زیادہ ہائپر بڑا ہو جاتا ہے, اور وہ سمٹمز کیسے آتی ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتیں اس کو خوف زدہ کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ وہ غصہ, چڑچڑاپن اس میں بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اسی طرح اس میں کا جو پری فرنٹل کارٹیکس ہے, جو یہ اوپر والا ہے, اس میں بھی تھوڑی سی چینجز اس طرح ہوتی ہیں کہ وہ صحیح کام نہیں کر رہا ہوتا, جس کی وجہ سے کہ جو ججمنٹ ہوتی ہے, جو صحیح بات کہنا, غلط بات کہنا, صحیح کو غلط میں تمیز کرنا, کون میرا خیر خواہ ہے, کون میرا خیر خواہ نہیں ہے, کہاں پر کتنی بات کرنی ہے, وہ چیزیں کافی افیکٹ ہو جاتی ہیں. چھوٹے بچوں میں اداسی, الگ تھلگ رہنا, نہ بات کرنا, بعض دفعہ نیند میں ایشوز آ رہے ہیں, بعض دفعہ ڈراؤنے خواب آنے شروع ہو جاتے ہیں, بعض دفعہ بچے جو ہے نا وہ کسی خاص جگہ پہ جانا بند کر دیتے ہیں, یا کسی جو ہے نا وہ خاص فیملی ممبر کو دیکھ کے ان میں جو ہے نا وہ اس طرح کی سچویشن وہ شروع ہو جاتی ہے. تو یہ سٹل کلوز ہیں کہ جس سے جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے. اسی طرح سیکسول کا جو ہے, اس میں یہ کہ اگر کوئی خدا نخواستہ بچہ چھوٹا ہے اور وہ کوئی سیکسول بیہیویئر شو کر رہا ہے جو نارمل سے تھوڑا زیادہ ہے, ٹھیک ہے, اس طرح سے بھی یہ آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے. اس کو اوائڈ کیسے کرنا چاہیے؟ اگر تو کرنٹ سچویشن میں ہے تو آئی تھنک آئی وڈ سے کہ پیرنٹنگ کیسے کرنی چاہیے, بچوں سے بات کیسے کرنی چاہیے, بچوں میں کون سے ڈینڈے لائن ہیں, کون سے آرکڈ ہیں, اس کو ڈفرینشیٹ کیسے کرنا چاہیے. اور بچے کو بجائے اس کے کہ والدین اپنی آنکھوں سے دیکھیں, اس کے بچے کو رہ کے اس کی جگہ پہ رہ کے سوچنا چاہیے کہ اگر ہمیں اس اسٹریس کی وجہ سے اتنے زیادہ مسئلے آ رہے ہیں, تو یہ بچہ جو ابھی بول نہیں رہا, یہ بول رہا ہے اور اس میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ باہر جائے, یا تو وہ کیسے اس کو ایکسپریس کر رہا ہے. تو یہ چیزیں دیکھ کے, اور اسی طرح بچوں میں جو ہے نا کچھ ایکٹیویٹیز ایسی ہیں کہ جو بچے انٹرسٹ لے رہے ہیں, تاکہ وہ کیونکہ بوریت جو ہے نا یہ کافی بڑا ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ بچے غصے ہوتے ہیں اور پھر والدین اور زیادہ غصے ہوتے ہیں, اور پھر جو ہے نا دے میں گیٹ انٹو اینگری. اور لیٹ می ایکسپلین اے ویری انٹرسٹنگ کانسیپٹ, یو ول فائنڈ انٹرسٹنگ. اس میں دا کانسیپٹ یہ ہوتا ہے گوسٹ ان دا نرسری. یہ گوسٹ ان دا نرسری یہ ہوتا ہے کہ جو پیرنٹس جن میں اپنی ہسٹری آف ٹراما ہے, ٹھیک ہے, پریویسلی, تو وہ حالانکہ وہ ٹراما ان کے ساتھ یہ ابیوز وہ بچپن میں ہوا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو جب وہ بڑے ہوتے ہیں, وہ والدین بن جاتے ہیں, تو وہ ان کا برین اس ٹراما کو بھول جاتا ہے, لیکن ان کی باڈی اس ٹراما کو یاد رکھتی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ مینیفیسٹ کیسے ہوتا ہے؟ وہ مینیفیسٹ ایسے ہوتا ہے کہ بچے نے چھوٹی سی بات کی, لیکن آپ اس کے اوپر ریئیکٹ بہت زیادہ کر دیتے ہو. تو والدین کو اپنی باڈی کے یہ دیکھنا کہ یار یہ بچے نے بات تو اتنی کی کہ میں نے اتنا زیادہ اوور ریئیکٹ کیوں کیا, کہیں ایسا تو نہیں کہ کچھ میرے ساتھ پریویس ایسا ہوا کہ جو یہ ہو رہا ہو. تو اپنی باڈی کے بارے میں اویئرنیس کرنا,
اور بچے کو جس طرح میں نے بتایا کہ اس کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, اس کی جو ہابیز ہیں, ان چیزوں کو سمجھنا, کرنا, اور اپنے آپ کو بس بار بار یہی یاد کرانا کہ جو ہے نا کہ میں اٹس اے ٹف ٹائم اور یہ گزر جائے گا, ٹھیک ہے, اور اگر جو ہے نا میں اور یہ ایک اپرچونٹی ہے کہ میں اپنے بچے کو سمجھوں, اس کی کیا وہ ایکٹیویٹیز ہیں, ہابیز ہیں, اور پھر اس کے مطابق جو ہے نا کچھ ڈفرینٹ کرنے کی یا بہتر کرنے کی کوشش کروں. لیکن جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ 70% آف دا ٹائم جو ہے نا پیرنٹنگ میں وہ چیزوں کو سالو کرنے میں گزرتا ہے, آئیڈیل پیرنٹنگ نہیں ہوتی. تو ڈونٹ تھنک کہ یو آر اے بیڈ پیرنٹ, کہ اگر آپ کو بچے نے کچھ کہا اور آپ اس پہ غصے ہو گئے. دس از ایز لانگ ایز کہ آپ اس کو ریپیئر کر رہے ہیں. تو آئی تھنک دیز آر دا کپل آف تھنگ دیٹ آئی وڈ سجیسٹ دیٹ کین ڈیفینیٹلی آئیڈینٹیفائی, بٹ مور امپورٹنٹ ٹو ہیلپ parents to avoid this kind of behavior. Thank you. Next, Dr. Zishan Uzma Amir hai. How to control anger during COVID-19, being a housewife, being a mother, because everyone here have responsibility nowadays, because husband, child, 24 hours at home now to keep calm. How to keep calm? بچے بھی گھر پہ ہیں, میاں بھی گھر ہے 24 گھنٹے. پہلے تو باہر چلے جاتے تھے بچے بھی تھوڑی دیر کے لیے, میاں بھی, تو اور 24 آورز ہیں. تو میرا خیال ہے جو ہاؤس وائفس ہیں وہ بیچاری کہہ رہی ہیں کہ سارا دن ہم کھانے پکاتے ہیں, سارا دن برتن دھوتے ہیں, ایک کھانے سے فارغ ہوتے ہیں, دوسرا کھانا کا ٹائم سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو یہ مطلب ایشوز, اس میں ایک تو یہ ہے کہ جب یہ کرونا جب ختم ہو جائے تو پھر یہ کمپلین نہ کریں کہ آپ گھر کیوں نہیں ٹائم پہ آ رہے ہیں. اب آپ کو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ خاوند کے گھر سے باہر رہنا جو ہے وہ بھی ایک نعمت سے کم نہیں ہوتا. تو اس میں دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اٹس اے ٹف ٹائم, خاص طور پہ جو آئی اگری کہ جو ہاؤس وائفس ہیں, ظاہری بات ہے وہ یوز ٹو نہیں ہیں ان چیزوں کی, اور اب انہیں وائف کا بھی 24 آورس کرنا پڑ رہا ہے, گھر کا بھی سارا کرنا پڑ رہا ہے, اور ایز اے پیرنٹ بھی اور ایز اے ٹیچر بھی. تو ماں کا رول جو ہے نا وہ 4 گنا ہو گیا ہے. اور ہاؤس وائف میں بھی شی یوز ٹو کہ وہ اتنے عرصے سے کام کر رہی ہیں, اور پیرنٹ شی یوز ٹو, لیکن بیکمنگ اے ٹیچر اینڈ دین بیکمنگ مطلب 24 آور کہ خامن بھی گھر پر ہیں. تو دوز آر ایڈیشنل تھنگز وداؤٹ ہیونگ مچ سپورٹ. اور اس کے علاوہ آپ کی جو اپنی وہ جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں, شاپنگ ہے یا دوستوں کے ساتھ جانا ہے یا آؤٹنگ ہے, وہ بھی بند ہو گئی, کہ جہاں پر یہ اس طرح کی چیزیں آپ کو اور زیادہ فیل ہو رہی ہیں. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ چلو کچھ ہوا, چلو آپ باہر چلے گئی یا آپ نے اس سے بات کر لی یا یہ کام کر لیا, تو وہ چیزیں تھوڑی سی بہتر ہو جاتی تھی. تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں بس ایک ہی دفعہ میں جو ہے نا وہ اکٹھی ہو گئی ہیں, جس کی وجہ سے کافی زیادہ فیل ہو بھی رہا ہے اور فیل بھی ہو رہا ہے. تو اس میں آئی تھنک اپنے ہسبینڈ سے جب وہ غصے میں ہو, جب نہیں, لیکن جب تھوڑا سا چیزیں بہتر ہوں, مطلب شام میں, رات میں جب بچے سو جائیں, تو ان سے بات کرنا کہ جو ہے نا میں آج کل مجھے یہ فیل ہو رہا ہے کہ یہ کافی زیادہ رسپانسبلٹیز میرے ساتھ بڑھ گئی ہیں, تو کیا ہم ایسا کر سکتے ہیں. کیونکہ اور اس کو, کیونکہ آپ اگر یہ کہیں گے نا کہ میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ کام کر رہی ہوں, تو شاید ہسبینڈ کو سمجھ نہیں آئے گی. لیکن اگر آپ کو یہ کہیں کہ اگر ہم کچھ دونوں مل کے کریں تو تاکہ بچوں پہ اس کا اثر نہ پڑے, ٹھیک ہے, تو شاید جو ہے نا وہ بیچارہ ہسبینڈ کچھ سمجھ جائے کہ ٹھیک ہے کہ اس کو بھی کچھ رسپانسبلٹیز گھر کی کرنی چاہیے. اس میں رسپانسبلٹیز یہ بھی ہو سکتی ہیں کہ اچھا چلو میں جب کھانا پکا رہی ہوں تو ٹھیک ہے آپ تھوڑا سا بچوں کی دیکھ بھال کر لیں, اور اس میں تو بجائے اس کے کہ آپ خود اسٹرگل کریں, آئی تھنک سیئنگ دس ود ٹاکنگ اباؤٹ اٹ ود ہسبینڈ. اور اس میں مجھے ابھی وہ نمونک یاد, ایکرونیم ہے کہ جس میں آپ کیسے آپ اس کو کرتے ہو. اس میں یہ ہے کہ آئیڈینٹیفائی کرنا کہ سورس کون ہے اس کا جو اینگر کا یا کانفلکٹ کا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ نے ٹائم دیکھنا کون سا ایسا ٹائم ہے کہ جس میں آپ اس سے بات کر سکتے ہو, ٹھیک ہے, ناٹ کہ جب بچے بھی وہاں پہ بیٹھے ہیں اور وہ بھی غصے میں, جب بہتر کوئی ٹائم ہو تو وہ ٹائم آئیڈینٹیفائی کرنا. پھر اس کے بعد آپ اس کو تھوڑا سا مطلب اچھی بات ان کے بارے میں کہنا کہ دیکھیں آپ نے مطلب اتنا خیال رکھ رہے ہیں, یا آپ نے یہ اچھا کیا, یا وہ ٹف ٹائم تھا آپ نے اتنا اچھا کیا. تو تھوڑا سا مکھن ملائی لگانا, سادہ الفاظ میں, ناٹ ٹو مچ. اور اس کے بعد ان کو بتانا کہ دیکھو یہ مطلب یہ جو ہے نا تھوڑا سا کافی ٹف ٹائم ہے, اس میں میرے پاس اب اتنی ساری رسپانسبلٹیز بڑھ گئی ہیں, تو ہم کیسے ایسا کچھ مل کے کر لیں کہ بچوں پہ اس کا اثر نہ ہو اور ہماری اپنی بھی جو ہے نا وہ روٹین چلتی رہے. اور پھر اس میں ایکچوئل کم اپ ود اے پلان کہ کیا ایکٹیویٹیز جو ڈویبل, اس میں کھانا, اگر ان کا ہسبینڈ کا وہ گھر سے کام کر رہے ہیں تو چلو یہ کھانا آپ تھوڑا شام میں پکا لیں جب وہ تھوڑے فری ہو جائیں. تو آئی تھنک دوز آر دا تھنگس کہ آپ
कंटिन्यूअस उसके बात करते रहें उस टाइम में कि जब हस्बैंड भी रिलैक्स हों, और ये है कि ट्राई टू कम अप विद सम वेज कि जिससे आप जो है ना मतलब वो काम को थोड़ा सा डिवाइड कर लें, मतलब कुकिंग का ना कहें उनको, फिर कोई भी नहीं खाएगा, लेकिन देयर में बी समथिंग एल्स कि वो बेचारे हस्बैंड जो है ना कुछ कर सकते हैं. थैंक यू. महमूद केसरानी, थैंक यू सो मच. नेक्स्ट इरम रशीद हैं हमारे साथ. डॉक्टर ज़ीशान, हाय, इज इट सेफ टू गिव ओरामेल ड्रॉप्स मेलाटोनिन to a toddler who is very active, always jumping, shouting and aggressive, but not taking proper 10-hour sleep? पहली बात तो ये है कि ये दैट्स व्हाट बच्चे करते हैं, ठीक है. और अगर तो ये चीजें थोड़ी ज्यादा हो रही हैं इस कोविड में, तो डेफिनेटली वो स्ट्रेस की वजह से काफी ज्यादा हो रही हैं. अच्छा, इसमें आई थिंक फैमिली जो हम उसको सादा अल्फाज में उसको स्लीप हाइजीन भी बोल सकते हैं कि हमारे देखना ये है कि अब अगर ठीक है बच्चे को तो आप 8-9 बजे सुला रही हैं, लेकिन घर में टीवी इतना ज्यादा चल रहा है, घर में बाकी एक्टिविटीज इतनी ज्यादा चल रही हैं कि बच्चे का जो दिमाग तो वो उसी में लग रहा है कि सब लोग जो है ना वो इतने वो एक्टिव हैं, मुझे क्यों ये फोर्स कर रहे हैं. तो बच्चा टॉडलर भी है, ही और शी पिक्स दिस काइंड ऑफ थिंग्स. तो घर के माहौल को थोड़ा सा मतलब जब नींद का एक टाइम हो तो उसमें यह है कि एक मतलब एक माहौल हो, मतलब उसमें यह है कि अगर ठीक है बच्चे अगर 7-8 बजे को सुलाना है तो उसमें मतलब कमरे की लाइट है, शोर है, और फिर अपनी भी एक्टिविटीज थोड़ी सी इसी तरह रखनी है कि उसमें इतना ज्यादा शोर और वो चीजें ना हो. एक तो ये चीज है. अच्छा, दूसरी बात यह है कि जंपिंग, शाउटिंग और ये चीजें बहुत नॉर्मल हैं, ठीक है. बीइंग एन एक्टिव, ये चीजें बहुत नॉर्मल हैं टॉडलर एज में. उसमें जो लेकिन नींद वो भी जरूरी है. 8 आई थिंक 9 से 10 घंटे ये जरूरी है बच्चे के लिए सोना. मेलाटोनिन डिपेंडिंग के डोज क्या है. आप ये कह रही हैं कि हार्मफुल, दिस इज मेलाटोनिन जो है एक नॉर्मल ब्रेन का जो है ना वो न्यूट्रिएंट है कि जो हम में से हर किसी को जरूरत होती है नींद के लिए, ठीक है. तो आई विल सजेस्ट कि ट्राई दो स्ट्रेटेजीज फर्स्ट कि जिसमें जो है ना वो कोशिश करें बच्चा थोड़ा सा मतलब उसको अच्छा, एक और चीज ये भी है कि नींद के टाइम पे ना अक्सर बच्चे अटेंशन उन्हें काफी ज्यादा याद आ जाती है कि अब जो है ना मैं माँ से, और फिर वो अगर वो ना मिले तो वो गुस्से में भी आ जाते हैं. तो आई थिंक दिन के टाइम पे बच्चों को वो अटेंशन देना ताकि बच्चे को जो है ना वो 9-10 बजे जो है ना उसकी जरूरत ना पड़े, क्योंकि बच्चों में ये जिसको हम बोलते हैं ना कि जो ट्रांजिशनिंग होती है काफी हार्ड होती है कि अब मैंने सोना है. तो अगर आप बच्चे को दिन में काफी ज्यादा उसके साथ टाइम स्पेंड करें, उसको जो है ना और बार बार उसको मतलब जैसे ही नींद का टाइम करीब आता जा रहा है तो उसमें वो टीवी थोड़ा सा ना हो, उसमें बच्चे को आहिस्ता आहिस्ता अच्छा भाई ये अब आपकी बेड टाइम रूटीन है, ठीक है, वो हो. और अगर ये चीजें ना हो रही हों तो फिर ये है कि मेलाटोनिन ड्रॉप इफ यू थिंक कि वो उसको हेल्पफुल हो रही हैं तो ठीक है. लेकिन इसमें जो एक चीज मैं मेंशन करना चाहूंगा कि मेलाटोनिन जो है ये आपको नींद से कम अगर सही जो इसकी जो टाइम होती है देने की, कम से कम नींद से 2-3 घंटे पहले देने चाहिए होते हैं, ठीक है. और जब आप ये देते हैं, क्योंकि लाइट जब आंख में पड़ती है खासतौर पर स्क्रीन की, तो मेलाटोनिन जो बॉडी में प्रोड्यूस हो रहा होता है वो ऑटोमेटिकली कम होना शुरू हो जाता है. तो दोज आर द कपल ऑफ थिंग दैट आई वुड लाइक टू मेंशन. लेकिन इसका साइड इफेक्ट्स वगैरह इतने ज्यादा नहीं है क्योंकि इससे नेचुरल वो है. और मेलाटोनिन में जो दूसरी चीज आजकल जो हम देख रहे हैं वो जो मेडिसिन आ रही है मेलाटोनिन के नाम से, उसमें एक्चुअल वो मिकदार होती नहीं है जितनी वो शो करते हैं. और दूसरी बात ये कि उसमें और भी बहुत सारी चीजें होती हैं. तो मेक श्योर कि वो मतलब एक अच्छे ब्रांड की हो, क्योंकि दैट्स अनदर थिंग. और ये है कि 1 मिलीग्राम, आधा मिलीग्राम, 1 मिलीग्राम 2-3 घंटे से पहले, अगर आपको लगे कि बाकी चीजें हेल्पफुल नहीं हो रही, क्योंकि नींद 8 से 10 घंटे की बच्चों में बिल्कुल जरूरी है. लेकिन बाकी चीजें पहले ट्राई करें, और मतलब जिसमें घर का माहौल है, बच्चे की रूटीन है, और बच्चे को मेंटली तौर पे आहिस्ता आहिस्ता प्रिपेयर करना कि ये नींद का टाइम हो रहा है, और उसको रिवॉर्ड भी मतलब रिवॉर्ड सिस्टम का भी कुछ कर लेना. और दूसरा, आई डोंट नो कि अगर बाज दफा बाज बच्चे जो है ना वो काफी ज्यादा वो परेशान होते हैं जब उनको अकेला कमरे में छोड़ते हैं अगर बच्चे, तो बाज दफा यहाँ पे यूएस में तो मॉनिटर्स होते हैं
کہ ماں جو ہے نا وہ نیچے بیٹھی ہوتی ہے یا باپ وہ مانیٹر سے اگر بچہ بار بار وہ رو رہا ہے تو اس کو مانیٹر سے ہی مطلب بول دیتے ہیں کہ سو جاؤ, تو اس کو تھوڑی سی ری ایشورنس مل جاتی ہے. تو دوز آر کپل آف تھنگس. لیکن ایز اے سیڈ the melatonin is not a very harmful drug. اگر آپ یہ کوشچن پوچھ رہے ہیں تو لو ڈوز ہو, تھوڑا سا 2-3 گھنٹے پہلے اور اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ اسکرین کم سے کم ہو. جی Thank you. Zainab Aziz Bhatti, hello, thank you so much. And next, Usma Amir, thank you so much for doctors. I am very grateful to Allah Almighty. My husband is very helpful. He cooking with me and work with me, but I just talking generally because every man is not like same. Thank you so much once again. Thank you. I'm living in Saudi Arabia and here is things are different from Pakistan. Where I'm from Karachi. Thank you so much. And Iram Rashid, all right. Thank you so much, Iram. Thank you. Dr. साहब ने आपको डिटेल में गाइड कर दिया है. And Afshan Noreen, they should learn how to be grateful. Husband, kids are Allah's blessing and try not to throw their frustration on kids who are too young to take their pressure. Very right. Thank you so much, Dr. Zishan. आपने माशाल्लाह 30 मिनट्स का सेशन था जो कि 1 hour and 30 minutes पे चला गया और बड़ा डिटेल आपने डिस्कस किया, क्वेश्चंस आंसर किए जो भी हमें रिसीव हुए और मेरा ख्याल है कि सबको सेटिस्फेक्शन हुई है और सारे थैंक यू भी कर रहे हैं. एंड वी रियली अप्रिशिएट फॉर योर काइंड टाइम एंड पार्टिसिपेशन. आप आज काफ़ी बिजी थे, काफ़ी मल्टीपल सेशंस मैं देख रहा था आज आपके थे ऑनलाइन. आपने अपना प्रीशियस टाइम दिया एंड वी रियली एंजॉयड इट. थैंक यू सो मच. No, thank you so much. And again, this is also learning for me too. And I really apologize if I said something that unintentionally or intentionally hurt someone. But I think that's I'm really happy to be here. And anything, if I can be helpful, yeah, please let me know. But thank you for inviting me and thank you for asking such great questions. And thank you for staying with us for so long. Yeah. थैंक यू डॉक्टर ज़िशान. आखिरी एक जाते जाते टिप दे दें कि कोरोना में हम सबको क्या करना चाहिए, कोई स्केड्यूल बनाना चाहिए जिसको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि मैंने देखा है कि हम लोग अपने जब वर्क से अब रूटीन चेंज हुई है तो हमारी स्केड्यूल रूटीन बड़ी डिस्टर्ब हो गई है. हम ना सोने का टाइम है ना खाने का टाइम है. तो आप कुछ 1-2 टिप्स देना चाहते हैं जिसमें हम अपने स्ट्रेस को या रूटीन लाइफ को बेहतर कर सकें? बिल्कुल, इसमें जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि ब्रेन का एक क्लॉक जो आपकी नॉर्मल रूटीन से सेट हुआ हुआ होता है वो आपके ब्रेन में चल रहा होता है और इतना जल्दी जो है ना वो चेंज नहीं होता. तो उसमें ये है कि खुद अपने से, जिस तरह मैंने बताया कि थोड़ा सा आपको अपने आप को भी रिलैक्सेशन देनी है कि अब ये नहीं है कि मैं अगर पहले 10 बजे सो रहा था तो मैंने अब 10 बजे ही सोना है. ठीक है, तो 1-2 घंटा ऊपर नीचे की खैर है. ठीक है, पहले अगर आप कुछ चीजें खा रहे थे अब नहीं खा रहे थे, अब घर में बन रही हैं, तो थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स दें. पहली बात तो ये है. और रूटीन रखें क्योंकि रूटीन बहुत ज़रूरी है आपकी फिजिकल वेलबींग के लिए, आपकी इमोशनल वेलबींग के लिए और जो आपके घर वाले हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, उनकी वेलबींग के लिए, आपके रिलेशनशिप के लिए. तो जितना हम उसको ट्राई, इट्स हार्ड, लेकिन जितना हम उसको और आई थिंक के अगर हम उसको फिजिकल चार्ट की सूरत में रख लें, समटाइम इट्स रियली हेल्पफुल कि आज जो है ना ये हमारी सोने की रूटीन है और इस टाइम पे हमने सोना है और इन चीज़ों की वजह से जो है ना लेट हो गए थे या ये चीज़ें. सो हैविंग समथिंग दैट विल बी डेफिनेटली हेल्पफुल. लेकिन कोई भी हो, मतलब चार्ट बनाएं या ना बनाएं, लेकिन हैविंग अ रूटीन इज डेफिनेटली बोथ फॉर जनरल पॉपुलेशन एंड एज वेल एज फॉर द फ्रंट लाइन हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स जो हैं, सबके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि अपनी रूटीन को मेंटेन रखें. Thank you so much once again. Thank you. डॉक्टर ज़िशान, आई रियली अप्रिशिएट आपने बड़ा टाइम दिया और बड़े शॉर्ट नोटिस पे आपने ये सारा हमें इंफॉर्मेशन दी और हमें हेल्प की. एंड आई थिंक ये आपकी ग्रेट कंट्रीब्यूशन है आजकल के सिचुएशन में. मेरा ख्याल है कि मेडिसिन का जो जितने भी स्पेशलिटी हैं या एस्पेक्ट्स हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट साइकेट्री है जो कि समहाउ हम लोग निगलेक्ट करते हैं. और मेरा ख्याल है हमें सबको कभी ना कभी आप लोगों की हेल्प की ज़रूरत
ہوتی ہے جو کہ ہم اسٹگما کی وجہ سے اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں اور پریشان ہو رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم لوگ اپنے مینٹل ایشوز کو سالو کر لیں تو ہمارے جو میڈیکل فزیکل کنڈیشنز ہیں وہ بہت بہتر ہو سکتی ہیں. اور یو گائز آر ریئلی ہیلپ فل, اور آپ کی جو ٹپس ہیں وہ ہمیں ہیلپ کریں گی ہماری لائفس کو بہتر کرنے میں, مزید ہمیں ہیلپ کریں گی. آئی ریئلی اپریشیٹ یور ٹائم اینڈ یور کائنڈنیس, اینڈ وی ہیو اے گریٹ ٹائم اینڈ وی انجوائڈ اے لاٹ, اینڈ No, کہ ہم نیکسٹ ٹائم پھر کوئی پلان کر سکیں اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو. جی جی اینی ٹائم انشاءاللہ. مطلب آئی انجوائڈ مائی سیلف ٹو. آئی تھنک بہت اچھے پرسن تھے اور آئی تھنک کافی اچھی ڈسکشن رہی. آئی انجوائڈ مائی سیلف اینڈ آئی وانٹ ٹو تھینک یو فار حسن مجید بھائی فار introducing me, and thank you for everyone who participated, and thank you for people who asked questions, and thank you especially for Sadiq Naveed bhai and Dr. Junaid Rasool. I think it's good to have some other experts too on the forum so that we all can discuss and learn from each other. So thank you so much. تھینک یو سو مچ جی. اپنا خیال Okay. رکھیے گا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور رمضان کی جاتی ہوئی جو ساعتیں ہیں برکتیں ہیں اس سے فائدہ اٹھانے کی ہمت دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. اللہ حافظ. آمین. اللہ حافظ.